बच्चों को दुआएं, बड़ों को सलाम। फिज़ा है मेरा नाम। यू वाचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा 24 न्यूज़ पर। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सबसे पहले ही हमारे प्रोग्राम में आते के साथ ही ये टूरिज़म के ऊपर। मैं आपको थोड़ी सी एक बात बताती हूँ। पिछले टाइम पे जब मरी के साथ इंसिडेंट हुआ था, आपको पता है बर्फ़बारी की वजह से भी लोग वहाँ पे फंस गए थे और काफ़ी लोगों को हर्डल्स हुई थी, काफ़ी परेशानियाँ हुई थी, काफ़ी फैमिली स्टक हो गई थी। और मैं मेरी बेटी के साथ ना उसी टाइम पे वहाँ पर मरी में मौजूद थी। सीन ये हुआ कि वहाँ पे आपको पता है सारे होटल्स जो थे वो बुक हो गए थे। कोई रूम, कोई जगह, कोई चीज़ अवेलेबल नहीं थी जहाँ पर आप जो है ना क़याम कर सके, रह सके। इतने बुरे कमेंट्स लोगों ने सोशल मीडिया पे मरी वालों के लिए लिखना शुरू कर दिए, मरी वालों के लिए बोलना शुरू कर दिए कि भाई मरी में ये हादसे हो रहे हैं, मरी जो है यूँ कर रहा है, मरी जो है हमसे पैसे लूट रहा है, मरी वाले हमसे यूँ कहानियाँ कर रहे हैं। ठीक है, ऐसी ऐसी बातें। मगर मैं आपको हकीकत बताऊँ, हकीकत क्या थी? हकीकत ये थी कि मरी के रहने वाले जो रिहायशी हैं, जिनको हम बदनाम कर रहे थे यहाँ सोशल मीडिया पे और इस तरह से बकवास कर रहे थे उनके बारे में, उधर के जो रिहायशी लोग हैं ना, उन्होंने अपने घरों के दरवाजे खोल दिए थे। खाने पकवा पकवा के वो अपनी बेगमात, अपनी बच्चियों से, तो जितने लोग रोडों पे खड़े थे उनको चल चल के रोडों पे जा जा के खाने खिला रहे थे। ठीक है, उनके पास खुद रहने की जगह हो ना हो, चटाइयाँ बिछा दी थी, खुद बाहर सोते थे, तो अपने पलंगों पे जाके जो है ना उनको सिलाते थे कि जितने मेहमान हैं, और न जान ना पहचान, उसके बावजूद उन्होंने इस तरह की हरकत की। ठीक है, अच्छा, और मैं आपको कुछ बताऊं, जो होटल्स वाले भी हैं वहाँ पर जो वो रह रहे होते हैं, ठीक है, बहुत से लोग गलत भी हैं, बहुत से लोग सही भी हैं, हर एक को आप, मगर आप सबको ये नहीं कह सकते, आप सारे मरी वालों को बुरा नहीं कह सकते। जिस होटल में मैं ठहरी थी, मैंने एक पर्ची दिखाई थी कि 6,000 रुपये की चाय उन्होंने मुझे पिलाई है। उस हालात में 6,000 रुपये की चाय पिलाते हैं। तो ये वाली जो हरकतें थी, ये लूट मार, ये सारे सिर्फ मरी वाले नहीं थे, ये मिक्स लोग थे। आपको समझ आ रही है बात? तो हर एक को बुरा मत कहा करें, हर एक के लिए देखा करें पहले कौन सही है कौन सही नहीं है। फिर कुछ ऐसी कंप्लेंट्स थी कि देखें ना, आपको खुद रिसर्च करके जाना चाहिए, देखना चाहिए मरी में बहुत अच्छे काम भी हो रहे हैं, तो वो कामों को भी देखने चाहिए। और जितने भी जो होटल्स हैं, जो मरी के जो होटल्स हैं, वो सिर्फ मरी वालों के तो नहीं हैं, वो बल्कि यहाँ पे बड़े बड़े ओहदेदान हैं, यहाँ पे बड़े बड़े लोग हैं जिनके इन्वेस्टमेंट है वहाँ के होटल्स। तो वो मरी वालों के होटल थोड़ी है, मरी वाले तो सिर्फ वहाँ पे रिहायशी हैं बेचारे। हर एक को बुरा मत कहा करें, मगर खैर अच्छे बुरे हालात हर जगह पे होते हैं। और ये जो हम सुनते हैं ना कि लड़कियों को छेड़ रहे हैं, मरी में चोरियाँ हो रही हैं, तो ये जो चोरियाँ हो रही हैं, जो छेड़ रही है, कौन छेड़ होते हैं? मरी वाले थोड़ी छेड़ते हैं, मरी वाले तो बचाने आते हैं। ये छेड़ते हैं जो यहाँ से गली हमारे लड़के जाते हैं ना, ग्रुप जाते हैं बाइकों पर, लड़के मरी वरी रहने के लिए, वो छेड़ते हैं। मगर खैर जो भी आपको तंग करे, आप पुलिस में कंप्लेन करें। गलत कोई भी हो सकता है, वहाँ पे खुद हाथम पाई करके कोई बदतमीजी ना करे। पूरे पाकिस्तान में देखें टूरिज़्म है, आप जब टूरिस्ट बन के जाएँ, कहीं पे भी जाएँ, आप एहतियात करें, उस शहर का ख़ास ख्याल रखें। जिस भी शहर में आप जा रहे हैं, आप ये देखें कि उधर भी रहने वाले लोग हैं, ठीक है, तो उनका भी ख्याल रखें। जहाँ पर जो लोग रिहाइश पजीर होते हैं, आप अपना मौसम इंजॉय करें। अभी बर्फ़बारी हो जाएगी मरी में, जब आप जाएं तो आप छड़े छड़े मिल के ना जाएं, फैमिली जाओ, छड़े छड़े जाएं तो ख्याल रखें। दूसरों की बहनें आई होती हैं, सब आई होती हैं, तो ख्याल रखा करें। तो हमने जहाँ जाना है, हमने उस शहर का, उनके रहने वालों का भी ख्याल रखना है। सिर्फ हमने अपनी एक्साइटमेंट या अपनी इंटरटेनमेंट नहीं देखनी। वहाँ पे भी बच्चे स्कूल से जा रहे हैं, रोड क्रॉस कर रहे हैं, गाड़ियाँ आराम से चलानी है, ऑल दैट सब छोटी छोटी बातों का ख्याल रखना है। घूमे फिरे हर शहर में जाके, मगर हर एक के शहरियों का ख्याल रखें। हमारे साथ मौजूद हैं ज़बरदस्त पर्सनालिटी, जिनसे अभी हम बात करेंगे। मियाँ मौज़म नज़ीर रीजनल मैनेजर है TDC के, और आज हम इनसे बात करेंगे मरी के ऊपर ही। और अस्सलाम वालेकुम मौज़म साहब के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसी तबीयत है आपकी? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बड़ा अच्छा लगा आपका इतना ज्यादा नॉलेज मरी के बारे में। मेरे साथ हादसा हुआ था, इसलिए मैंने वो सारा इंसिडेंट जो है वो एक साथ बोल दिया। तो क्या कहेंगे जो मैं बोल रही थी, पहले आप उसको ज़रा वजाहत कर दीजिए, आपको क्या लगा, क्या अच्छा क्या बुरा? देखिए, पूरे पाकिस्तान में जितने भी इलाके पाए जाते हैं, जितने भी तहजीबें हैं, जितने कल्चर हैं, सब में थोड़ा थोड़ा इम्तजाज तो है और थोड़ा थोड़ा जो है वो डिफरेंट भी हैं। मरी के इलाके में बहुत अच्छे लोग हैं, मैं समझता हूँ बहुत मेहमान नवाज हैं। ये जो चोरी चकारी का तो बिल्कुल यहाँ पे कोई नामो निशान नहीं होता, कोई पर्स स्नैचिंग नहीं हो रही होती। और जो है ओवर चार्ज
جی یہ پوری دنیا میں ہو رہی ہوتی ہے. ہر ایک جو وینڈر ہے اس کا خیال ہوتا ہے کہ مجھے کچھ پیسے زیادہ کما لینے چاہیے اس سیزن میں. آپ کو پتا 2-2.5 مہینے کا سیزن ہوتا ہے. بس ہاں. میں اس کو جسٹیفائی تو نہیں کر رہا, لیکن کچھ لوگ جب ایسا کر رہے ہوتے ہیں تو وہ انڈیویجول کر رہے ہوتے ہیں, ایز اے مری نہیں کر رہے ہوتے. میں پرسنلی جانتا ہوں کہ مری کے لوگ جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہ ہو, جی اور ہم لوگ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آئیں بے تاکہ شک ہمارے کام میں اضافہ ہو. بے شک بے شک. اچھا میں آپ سے یہ پوچھنا چاہی تھی کہ ابھی اور بھی بہت ساری اٹریکشنز ہیں جو مری میں نئی بن گئی ہیں, اب سیزن ہے, لوگ جائیں گے, برف باری شروع ہو جائے گی, تو پلیز دیکھنے والوں کو بتائیں کہ اور کون سی اٹریکشنز جو ہیں جا کے اب دیکھی جا سکتی ہیں, وزٹ کریں. اچھا میں سمجھتا ہوں کہ مری جو ہے نا ہمارے پنجاب میں ٹورزم, یا اگر پاکستان کا کہیں تو ایک بڑا اہم مقام رکھتا ہے. میں سمجھتا ہوں پورے پنجاب میں جتنا ٹورزم ہو رہا ہوتا ہے, لوگ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں مختلف ٹریکس میں, اس میں سے 80% میرا خیال ہے کہ وہ صرف مری میں ہو رہا ہوتا ہے, اور پورے پاکستان اور دوسرے ملکوں سے لوگ یہاں پہ آتے ہیں. جی تو مری کی اس اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہوا کیا تھا کہ پچھلے کچھ سالوں سے, جیسے میں اپنے بچوں کو کہوں کہ جی آئیں مری چلتے ہیں, تو وہ کہیں گے بابا اب کیا دیکھنے جانا ہے وہاں پہ, کئی دفعہ تو جا چکے ہیں. ایک یہ مسئلہ تھا. دوسرا جو آپ نے ایک نشاندہی کی کہ بیہیویئرل اور کلچرل ایشوز کی وجہ سے کچھ لوگ نالاں ہو گئے تھے مری آنے کو. اور تیسری وجہ یہ تھی کہ کچھ جو ہے نا ری برانڈنگ, کوئی یہاں کے لوگوں نے اس کو برانڈ نہیں کیا دوبارہ سے, نہیں بتایا کہ یہاں پہ سڑکیں بہت ہی خوبصورت ہیں, یہاں پہ ہارٹی کلچر بہت اچھا ہو چکا ہے, اور لٹ اپ ہے مری, اور اس کے علاوہ جو نئی چیزیں آ چکی ہیں وہ قابل دید ہیں. یہاں پہ ہر جگہ کی لائف کو, ٹورزم کی لائف کو زندہ رکھنے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہاں پہ آپ کچھ نئی چیزیں لے کے آئیں سیاحوں کو, تاکہ ریپیٹ وزٹر آپ کے پاس آ سکے. ابھی جو ریسنٹلی کیا ہے میں نے ایک پھر ٹور کروایا, یہ ٹور آپریٹرز کا اور ولاگرز کا, تو وہ دیکھ کے حیران ہو گئے کہ یہاں پہ اب بہت ہی خوبصورت نیچر لونگ لوگوں کے لیے اے فریم ہٹس لگے ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ سیمنٹ اور اینٹوں سے نکل کے نا اب ہم جائیں لکڑی پہ اور ایسی ریورسیبل اسٹیبلشمنٹس پہ. تو ہم نے اے فریم ہٹس لگائے ہیں, بڑے خوبصورت ہے باسرا گلی میں. ایگلوز لگائے ہیں, گلاس ایگلوز. اس کے علاوہ ہم نے ابھی ریسنٹلی ایک ٹورسٹ بس متعارف کروائی ہے, اور اس کو مری ٹورسٹ بس کہتے ہیں. یہ اوپن ڈیکر بس ہے, جیسے لاہور میں ڈبل ڈیکر بس ہے نا, جی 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 پورا لاہور گھماتی ہے. یہ جی جی یہ بس آپ کو لے کے جاتی ہے مری کشمیر پوائنٹ سے نتھیا گلی, اور اس کا دوسرا روٹ ہے مری کشمیر پوائنٹ سے کوہالا, اور تیسرا اس کا روٹ ہے پتریاٹا. تو اس طرح اس کا تھیم ہم نے دیا ہے کہ کنیکٹنگ ڈیسٹینیشنز. اس کو بڑا سراہا گیا ہے, یہ روزانہ جاتی ہے اور بھری ہوئی جاتی ہے, اور اس کا فیڈ بیک بہت اچھا آیا. اس کا کرایہ بھی ہم نے کم رکھا ہے, کتنا تو کرایہ؟ لوگ سائٹ سینگ کرتے ہوئے مس اس کا جو 1200 روپے کرایہ نتیا گلی کا آنے جانے کا, اچھا ناٹ بیڈ, ویری اور نائس. اسی طرح پتریاٹا کا صرف 700 روپے ہے. اچھا اس ٹھیک کے ہے. علاوہ ہم نے نا جی گولف کارٹس بیٹری آپریٹڈ ماحول کو, جو سسٹینیبل ٹورزم ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ماحول دوست سیاحت کو فروغ کرنے کے لیے یہاں پہ بیٹری آپریٹڈ گولف کارٹس چلائی ہیں. وہ اس میں بھی سیاح بچے بڑا خوش ہو کے جاتے ہیں, مختلف جگہوں پہ وہ گھومتے پھرتے ہیں. اس کے علاوہ جو آنے والی چیزیں ہیں نا وہ بڑی دلچسپ ہیں. پاکستان کا پہلا گلاس واک وے برج وہ ہم ادھر پتریاٹا کے مقام پہ لے کے آ رہے ہیں. یہ وہ ہے جو اپرووڈ سکیم ہے, اور شیشے پہ چل کے لوگ جائیں گے. مجھے پورا یقین ہے کہ لائنیں لگی ہوں گی اچھا جیسے یہاں پہ زبردست. کسی وقت پہ پہلے. چائنا میں بھی ایسی جگہیں ہیں جی جی بڑی پیاری پیاری, ویری نائس. ہاں بہت سارے ملکوں میں لگ چکا ہے, ہمارے ملک میں نہیں لگا تھا. تو ابھی خیر حکومت پنجاب نے چیف منسٹر صاحبہ کی ہدایت پہ اس کو اپروو کر دی ہے, اور محکمہ سیاحت جو ٹی ڈی سی پی ہے وہ اس کو لگانے جا رہا ہے. پھر ونڈرفل. آپ دیکھیں کہ مری میں جتنا کنجیشن ہو جاتا ہے ٹریفک کا, جتنا رش ہو جاتا ہے, انوائرمنٹ کے ایشوز ہو جاتے ہیں, اس کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے ایک بہت ہی اچھا مقام ہے یہاں پہ کوٹلی ستیاں. اچھا آپ نے سنا ہوگا, جی اس میں جی بہت ہی بالکل, آئی اچھی بین دیئر, یس. پکنک اسپاٹس ہیں. اچھا اس کو آباد کرنے کے لیے اور لوگ تاکہ ایک سرکل میں آ کے کوٹلی ستیاں اور مری اور یہ
اس طرح ایکسپریس وے ہوتے ہوئے واپس جائیں. ہم نے پھر وہاں پہ بڑے اچھے منصوبے لے کے آئے ہیں. اچھا ایک دوسری چیئر لفٹ لگ رہی ہے کوٹلی ستیا میں. زبردست. اچھا اسی طرح ہم ایک امیوزمنٹ پارک. معظم صاحب ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ جوائن کرتے ہیں. جو ابھی مری کا آپ بتا رہے ہیں ہمیں ڈیٹیل نہیں, اٹریکشنز اینڈ ایوری تھنگ, اور جو سیفٹی پوائنٹس جو سارا کچھ ہو گیا ہے اس کو ہم بریک کے بعد مزید ڈسکس کریں گے. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک ٹو واچنگ مارننگ وتھ فضا, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں میاں معظم نذیر صاحب جو کہ ریجنل مینیجر ہیں TDCP کے, اور ہم بات کر رہے تھے ابھی مری کے اوپر. اچھا میں ساتھ ساتھ آگے بات بڑھاؤں گی کیونکہ آپ ٹریفک کے اوپر بات کر رہے تھے کہ بڑی سٹک ہو جاتی ہے مری میں معظم صاحب, اور موسٹلی یہ بھی ہوتا ہے کہ جب اگر بہت زیادہ ٹریفک برف باری کی وجہ سے سٹک نہ بھی ہو تو لوگوں کو جیسی کوئی برف گرتی ہوئی کوئی سنو فال کی اٹریکشن دکھ جائے یا کوئی اچھا ویو دکھ جائے تصویروں کے لیے, وہ بس مین روڈ پہ جو ہے نا وہ گاڑی روک دیتے ہیں. یہ بھی بہت زیادہ ہرڈل ہوتی ہیں اور بہت زیادہ ایکسیڈنٹس کا جو باعث بنتی ہے. اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں مری ایک نزدیک ترین سیاحتی مقام ہے. یہاں کا موسم, یہاں کے بادل, یہاں کی اونچائی, اور اب فارسٹری بہت اچھی ہے, گرین ہے بہت زیادہ. اس کو دیکھنے کے لیے نزدیک ترین جگہ یہی ہے, اسلام آباد سے, پنڈی سے, لاہور سے, اور ایون دوسرے شہروں سے بھی. تو یہاں پہ یہ تو کہنا کہ جی یہاں پہ ٹریفک کو کم کیا جا سکے, یہ ممکن نہیں ہے. تو میں اس لیے آپ کو بتا رہا تھا کہ ہم نے کوٹلی ستیا کو آباد کرنے کا جو پلان بنایا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. وہاں پہ میں بتا رہا تھا کہ ہم ایک نئی چیئر لفٹ لگا رہے ہیں, ایک تھیم پارک, منی تھیم پارک, ایک امیوزمنٹ پارک بنا رہے ہیں, اچھا اور پنجاب کا پہلا پیرا گلائیڈنگ یہ جو کلب ہے ایڈونچر سپورٹس کلب, وہ وہاں پہ بننے جا رہا ہے. اس کے علاوہ 2 ریزورٹ ہم وہاں پہ بنا رہے ہیں. تو ہم جیسے ہی لوگوں کو ڈائیورٹ کر سکیں گے کوٹلی ستیا کی طرف, جہاں آپ کو پتا ہے پانچ پیر راکس ایک بہت ہی دلکش مقام ہے, نور آباد واٹر فال ہے, دھنوئی ہے, چیوڑا ہلز ہیں, ایسی خوبصورت جگہیں ہیں جو ان ایکسپلورڈ, ان ٹیپڈ ہیں. تو جیسے لوگ کوٹلی ستیا کا رخ کریں گے تو مری سے ٹریفک ڈائیورٹ ہو جائے گی, کچھ کم ہو جائے گا رش. یہ جو ہمیں وہاں پہ مسائل آتے ہیں وہ نہیں ہوا کریں گے. اچھا یہ پتریاٹا کیبل کار سیاحوں کی جو توجہ کا مرکز ہوتی تھی, تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اس کو بہتر بنانے کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ اچھا کچھ انفارچونیٹ ریزنز تھیں کہ جو کیبل کار ہے وہ کچھ عرصے سے بند ہے, لیکن انشاءاللہ تعالی اس ماہ میں وہ فورنرز آ رہے ہیں جو اس کے جنہوں نے, یہ مدر کمپنی ہے اس کی جنہوں نے لگایا تھا, اور وہ اس کو ٹھیک کر دیں گے. ٹھیک تو ہے لیکن اس کی سرٹیفکیشن ہم نے کروانی ہے, بہت سارے ٹیسٹ ہوتے ہیں جو ٹورسٹ کی سیفٹی کو یقینی بنانے کے لیے ہم کرواتے ہیں, تو وہ اس ماہ آ کے وہ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جیسے میں کہہ رہا تھا کہ نئی سکیمز اور ہم بہت کچھ یہاں پہ ایسا نیا کرنے جا رہے ہیں. تو یہ 34 سال کے بعد پہلی دفعہ پورے پتریاٹا کا جو بیس, مڈ اور ٹاپ سٹیشنز ہیں, اس کا سارا انفراسٹرکچر جو ہے وہ ریہیبلیٹیٹ ہونے جا رہا ہے. تمام واک ویز, سٹیئرز, فینس, ہر چیز نئی بننے جا رہی ہے. تو اچھا آپ نے دیکھا ہوگا شاید, یا آپ دکھا سکے کہ ہم نے یہاں پہ امبریلا پارک ایک بنایا ہے, جیسے باہر کے کچھ 1-2 ملکوں میں نے دیکھا لگی ہوئی ہیں, چھتریوں کا چھت ایک پوری بنا کے اس پہ لگائی, تو لوگوں نے بڑا پسند کیا ہے. اب یہاں پہ اسپیشلی ہم نے جو کلیننس ہے اس کو یقینی بنایا. چیف منسٹر جو اس وقت, چیف منسٹر پنجاب جو سب سے امپورٹنٹ اس وقت جو توجہ دے رہی ہیں اس چیز پہ, لوگوں کی صحت کے اوپر, تو وہ صفائی ڈینگی نہ ہو یہاں پہ, ان چیزوں کو یقینی بنانے کے لیے ہم نے یہاں پہ سیاحوں کو صاف ستھرا انوائرمنٹ پرووائڈ کرنے کے لیے ایک کلیننس کیمپین, ایک ڈرائیو شروع کی ہے. پھر ہم یہاں پہ جاتے ہیں, تو جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ مری کے جو لوگوں کے بارے میں, تو میں تو اپنی ٹیمز کو لے کے سکولز میں جاتا ہوں تاکہ آنے والی جنریشن کو ہم بتا سکیں کہ کس طرح آپ نے اسٹاف کے, ٹورسٹ کے ساتھ بیہیو کرنا ہے, ویری نائس. آپ نے صفائی کو کیسے یقینی بنانا ہے, آپ نے ماحول کو کیسے اچھا رکھنا ہے. تو ان چیزوں کو جب ان کو بتایا جا رہا ہے, وہ خود بڑے انوالو ہو رہے ہیں. کمیونٹی انوالومنٹ کے ساتھ ہی ہم رسپانسبل ٹوریزم کو یقینی بنا معظم سکتے صاحب یہ ہیں, جو اور اس پہ کام. فورن ٹورسٹ ہوتے ہیں ان کو یہ ساری چیزیں ٹریکٹ کریں گی جن چیزوں کے اوپر ابھی کام ہو رہا ہے مزید؟ میں بتاتا ہوں آپ کو, میں نے جیسے کہا کہ ایک کسی بھی وزٹر کے لیے, خاص طور پہ اگر وہ فورن وزٹر ہے, وہ سب سے پہلے یہ دیکھے گا کہ آپ کے یہاں پہ صفائی کا نظام ٹھیک ہے, کوئی چیزیں ایسی تو نہیں ہے, اور دوسرا وہ دیکھے گا جیسے آپ کہہ رہی تھی کہ کیا ویلکمنگ ہے وہ ڈیسٹینیشن اور وہاں کے لوگ. تو جو چیزیں ہم کر رہے ہیں مری, آلریڈی اٹس اے ڈیمانڈنگ پوائنٹ.
بیکاز آف اٹس ویدر. اب یہ جو جولائی اگست کا مہینہ ہوتا ہے اس میں ہر وقت بادلوں سے گھیرا رہتا ہے, تو کسی بھی لوکل یا فورن جو وزٹر ہے اس کے لیے بہت ہی یہ اٹریکٹیو ہوگا جب گلاس واک وے برج لگا ہوگا, ایک نئی چیئر لفٹ لگ رہی ہوگی, اور میں جیسے امیوزمنٹ پارکس اور نئی چیزوں کا ذکر کر رہا ہوں. اسی طرح سیاحوں کے لیے ہم نے, جیسے وہ بتا رہا تھا, مری ٹورسٹ بس شروع کی ہے. اسی طرح ہم نے ایک انفارمیشن سینٹر بنایا ہے, ٹورسٹ انفارمیشن سینٹر مال پہ نا, جہاں پہ آپ کو ایک کلک کے ذریعے تمام یہ ناران فوٹیج کی ہم چلا بھی رہے ہیں, ساتھ انفارمیشن. ساتھ لوگ دیکھ رہے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں. اچھا چلیں, تھینک یو. تو آپ کو جو سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے وہ ٹورسٹ آئے اور اس کو پتا ہو کہ مجھے کوئی ایک ون ونڈو سے مجھے انفارمیشن بھی مل جانی ہے, مجھے بکنگ بھی مل جانی ہے, اور مجھے تمام گائیڈنس مل جانی ہے. تو یہ جن چیزوں کا میں نے ذکر کیا ہے, اس سے مری میں ٹورزم ریہیبلیٹیٹ ہو رہا ہے, ایک نئی فارم کے ساتھ سامنے آ رہا ہے. ہم یہاں پہ تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں, مثال کے طور پہ کوئی ہوٹلز ہیں, 5 اسٹار ہوٹلز ہیں یا ٹور آپریٹرز ہیں, ہم ان کے ساتھ مل کے ایم او یو کر رہے ہیں تاکہ ہم بلک میں گائیڈڈ ٹورزم کو لے کے آئیں جہاں پہ. کیونکہ دیکھیں اگر 100 بندہ آ رہا ہے اور وہ اگر 100 بندہ آئے گا تو کم از کم بھی وہ 30 گاڑیوں میں آئے گا. تو اگر ان کو بسوں پہ لے کے آئیں, گائیڈڈ ٹور پہ لے کے آئیں اور ایسی ماحول دوست بسوں پہ لے کے آئیں, تو ظاہر ہے وہ 10 لوگ 10 اس میں بھی آ سکتے ہیں اچھا بسز سر, میں اور بھی, ساتھ ساتھ یہ یا جو 5 جیسے بسز میں بھی آ. مری جیسی جگہوں پہ پیراگلائڈنگ, فلپ, زپ اور جیسے اس طرح کا ہائیکنگ اینڈ آل دیٹ, یہ ساری چیزیں بھی کی جا رہی ہیں, مزید بنائی جا رہی ہیں, ان کے اوپر کوئی کام ہو رہا ہے؟ کیونکہ بڑی اٹریکشن ہوتی ہے آل ابھی اوور دا میں ورلڈ نے سے جب سیاح آتے ہیں باہر سے, تو ان کو بڑا اچھا لگتا ہے, اٹریکٹ کرتے ہیں لوگ, دور دور ٹریول کر کے جاتے ہیں صرف اس طرح کے زپ کے لیے اور فلپ کے لیے. فضا آپ دیکھیں کہ یہ مسنگ فیکٹرز ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا ہے. ایڈونچر سپورٹس ٹورزم ہمارے ملک میں بالکل انٹیپڈ ہے, میڈیکل ٹورزم ابھی تک انٹیپڈ ہے, اسی طرح ہی یہ جو واٹر بیسڈ ٹورزم ہوتا ہے یہ انٹیپڈ ہے. ابھی ریسنٹلی چیف منسٹر صاحبہ نے خصوصی مہربانی کی اور میں نے ان کو ایک پریزنٹیشن بنا کے دی ہے, اور اس میں میں نے انہی چیزوں کا ذکر کیا. جیسے میں نے آپ کو کہا کہ پاکستان کا, پنجاب کا پہلا پیراگلائڈنگ کلب جو ہے وہ وہاں پہ بننے جا رہا ہے, چیوڑا ہل کوٹلی سوتیا میں, اور ہم لوگ کچھ زپ لائنز بھی 2-4 لگا رہے ہیں. یہ آپ کو میں نے, یہ بھی اسی طرح ہی ایڈونچر سپورٹس میں ہی آتا ہے, ایڈونچر ٹورزم میں جو گلاس واک پہ برج لگا رہے ہیں. تو ضرورت ہے, آپ ٹھیک فرما رہی ہیں, کافی عرصے سے یہ اگنورڈ فیکٹر ہے. یہ جو 3 چیزیں میں نے ٹورزم کی فارمز بتائی ہیں, ان پہ کام ہونے کی ضرورت ہے, اور آئندہ 1-2 سالوں میں ہم کرنے جا رہے ہیں, اور یہ یقینی ہے کہ کرنے جا رہے ہیں کیونکہ یہ اسکیمز اب اپروو ہو چکی ہیں, ان کے فنڈ ریلیز ہونے والے ہیں. زبردست ہے. مجھے یہ بھی ساتھ بتا دیں, کیونکہ آپ نے یہ گلاس برج کے بارے میں بتایا, مگر میں اس کی تعمیر جو ہو رہی ہے یہ کوٹلی ستیا پر, تو مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ اس کی تعمیر پر کتنے کوئی پیسوں جو ہے وہ اس کی اخراجات جو ہے اس میں لگ رہے ہیں؟ اچھا, گلاس واک پہ ایک بہت بڑی اٹریکشن ہوگی اور پاکستان کا پہلا ہوگا. اسی طرح ہی میں ریپیٹ کر دوں, یہ جو ہم نے مری ٹورسٹ اوپن ڈیکر بس چلائی ہے, یہ بھی پاکستان کا پہلا ہل سٹیشن ہے کہ وہاں پہ کسی ہل سٹیشن پہ یہ ٹورسٹ بس جو چل رہی ہے. تو گلاس واک پہ برج جو ہے, اس کی ابھی فیزیبلٹی اپروو ہونے کے لیے 200 ملین جو ہے وہ اپروو ہو چکا ہے. جب اس کی اچھا. فیزیبلٹی ہو جائے گی, کیونکہ یہ ایک سینسٹیو چیز ہے, جی اور جی, اس کی سیفٹی کو انشور رکھنے کے, جی, تو ہم نے 200 ملین اس کا یہ اپروو ہوا ہے. ایشین اس کے ڈیولپمنٹ بعد اس بینک کے کی جو, ذریعے کر رہے ہیں نا آپ لوگ؟ نہیں, پھر اینول ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہوتا ہے نا پنجاب کا, پنجاب کی ترقیاتی اسکیم ہے یہ. اچھا ٹھیک ہے. جی اچھا, جی, اور ویسے یہ ہم نے بہت سارے کام کروائے ہیں ابھی ورلڈ بینک کے ذریعے نا. اچھا پنجاب ٹورزم اکنامک گروتھ ہے جو ہمارا پی ٹیک بھی ایک ادارہ ہے جو ورلڈ بینک کی فنڈنگ یہاں پہ ٹورزم سیکٹر میں لگا رہا ہے. تو اس کے ذریعے ہم نے یہ جو میں نے بسیں بتائی ہیں آپ کو, یہ جو گالف کارٹس بتائی ہیں, اس کے علاوہ ماحول دوست سیاحت کو یقینی بنانے کے لیے ہم نے سولرائزیشن کروا رہے ہیں. یہاں پہ 3 جگہوں پہ ہم نے صرف پتریاٹا میں واش رومز بنوائے ہیں, اور اسٹیٹ آف دی آرٹ واش روم ہے, اور پورے پنجاب کے نارتھ میں 18 واش روم ہم نے. یہ پبلک ٹوائلٹ جو ہیں, یہ ایک بہت بڑی نیسیسٹی ہوتی ہے ٹورسٹ کی, اس کی ضرورت ہوتی ہے, اور اچھے ٹوائلٹس کی بڑی کمی تھی. تو ورلڈ بینک کے ذریعے ہم نے یہ اسپانسرڈ یہ جو واش رومز ڈیولپ کروائے ہیں اور دیگر چیزیں لے کے آئے ہیں. مس فضا, میں آپ کو بتاتا چلوں
मरी अगले 2 साल बाद इंशाल्लाह ताला एक टूरिस्ट की ऐसी अट्रैक्शन होगा जिसमें दो चीजें हो रही होंगी। क्या? एक तो इसमें इनोवेटिव टूरिज्म आ चुका होगा, अच्छा। यानी आप ऐसा नई नई चीजें देख रहे होंगे। और दूसरा यहाँ पे जो माहौल को है ना इको फ्रेंडली और कम्युनिटी का जो पार्टिसिपेशन है उसको हम यकीनी बना रहे हैं। वेरी जैसे कि मैं नाइस। कह रहा था कम्युनिटी अवेयरनेस, जी वो बहुत जरूरी है। कम्युनिटी अवेयरनेस जब जब टूरिज्म कल्चर यहाँ पे आ जाएगा, लोग आपको खुद वेलकम मतलब करेंगे, पोल्यूशन ना फैले, आपके साथ लोग अच्छा सफाई का सलूक ख्याल करेंगे। रखें, लाइक दैट। जी जी। तो वेरी ये नाइस। इस वजह से मैं समझता हूँ कि आइंदा जो 2 साल बाद मरी में टूरिज्म की बहाली होने जा रही है, और एक बहुत ही अच्छे टूरिज्म की बहाली जो हम मिसाल दिया करेंगे कि देखें यहाँ पे इस तरह के लोग बसते हैं जो वेलकम करते हैं, सफाई का निज़ाम अच्छा है और नई नई चीजें यहाँ पे देखने आ रही है। मैं यहाँ पे खसूसी तौर पे जिक्र करूंगा मरी की इंतजामिया का। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जिस तरीके से अ, कमर बस्ता है यहाँ पे चीजों को ठीक करने के लिए, मैंने बहुत कम देखा है मुख्तलिफ किसी और जिलों में कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इस तरह अच्छा काम कर रही हो। तो ये है जी अभी तक मरी की सियाहत के ऊपर एक नजर। इसके अलावा मेरा ख्याल है कि जो गवर्नमेंट है वो, जैसे मैंने कहा, मेडिकल टूरिज्म उसके ऊपर काम करने जा रही है। और वाटर बेस्ड टूरिज्म, वाटर बेस्ड में इसलिए कहूंगा कि बहुत जरूरी है कि आप देखें कि ये साथ ही केपी में खानपुर डैम है और जी। पूरे पाकिस्तान से वहां पे लोग जाते हैं अरे पैराग्लाइडिंग बिल्कुल, के लिए, कश्ती हाँ, रानी मेरा के भी लिए। फिर यही इसी वीकेंड तो प्लान है, बाकी मैं वो, फिर जा रही हूँ। मैं तो आपको क्या बोलूँ, हाँ, वैसे मौजूद पैरासेलिंग साहब के लिए। वहाँ पे, हाँ, पैरासेलिंग के लिए मैं, मेरी बेटी हमेशा जब टाइम मिलता हम चले जाते हैं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और मैं जितने भी देखने वाले हैं उन सबको ये गाइड करूँगी कि निकला करें अपनी फैमिलीज़ के साथ, इस तरह की जो नई अट्रैक्शंस जो हमारे पाकिस्तान में बनती हैं उधर जाया करें और उधर विज़िट किया करें। ये आपकी इंटरटेनमेंट का ज़रिया है। इधर का इंतज़ामिया जो है आप लोगों के लिए देखें कितनी अच्छी तरीके से आपके लिए वहाँ पर सारी फैसिलिटीज़ दस्तियाब करें। अब वो हवा अच्छी है, वेदर अच्छी है, और जो हम अपने घरों में बैठ के या फिर एक ही रूटीन के जो आदी हो जाते हैं, सुबह उठना, ऑफिस जाना, काम करना, घर वापस आ जाना, फिर घर पे बैठ के चिक चिक करना, बच्चों के साथ थोड़ी देर टाइम स्पेंड करके फिर सो जाना, ये वाली रूटीन से जब आप हटते हैं ना, अपने बच्चों अपनी फैमिलियों को कहीं लेके जाते हैं तो बड़ी ये अट्रैक्शंस देखते हैं तो आपकी सेहत भी अच्छी होती है, आपकी अवेयरनेस होती है, आप एक अच्छा टाइम अपनी फैमिली के साथ स्पेंड करते हैं। तो ये सारी अट्रैक्शंस आपके लिए बनाई जा रही हैं, आप लोग जाइए, एंजॉय कीजिए। और थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया मौज़म साहब, इट वाज ग्रेट टॉकिंग टू यू। बहुत अच्छा गाइड किया आपने हमें, और मेरी बहुत सारी दुआएं हैं कि हमारा पाकिस्तान इसी तरह खूबसूरत सजाया जाए, बनाया जाए, और इतनी अच्छी अच्छी अट्रैक्शंस हों कि हम सारे के सारे मिल के अपने पाकिस्तान में जब घूमें फिरें, और हम बाहर मुल्क में भी जाके जब बाहर को देखें तो हम कहें कि हमारे पाकिस्तान में भी किसी चीज़ की कमी नहीं है, वी हैव एवरीथिंग। या टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक, यू वॉचिंग मॉर्निंग विद फ़िज़ा। और नाजरीन, क्योंकि आज जुमे का दिन है तो जुमे के लिए हमने ख़ास एहतमाम किया होता है, और आज हम बात करेंगे ख्वाबों के ऊपर। बहुत से लोग ख्वाब देखते हैं, कुछ लोग ख्वाब बुनते हैं, कुछ लोग ख्वाबों की ताबीर सोच सोच के अपना दिमाग ख़राब कर लेते हैं, क्योंकि उनको समझ ही नहीं आ रही होती है कि ये जो ख्वाब हमने देखा है इसका मतलब क्या है, या फिर हमने इस ख्वाब को अपनी ज़िंदगी में किस तरीके से लेना है। कुछ लोगों को बहुत बुरे ख्वाब आते हैं, बहुत गंदे से ख्वाब आते हैं, बड़ी घबराहट रहती है उनको, उनको समझ नहीं आता कि ये इस तरीके के ख्वाब उनको क्यों आ रहे हैं। तो ऐसे लोगों के लिए ख़ास तौर पे आज हमने ये प्रोग्राम सजाया है, क्योंकि हम उनको बताएंगे कि आप इन ख्वाबों से अपना पीछा कैसे छुड़ा सकते हैं, क्योंकि हमारा आज का टॉपिक यही है कि ख्वाबों की ताबीर और बुरे ख्वाबों के लिए जो वजीफ़े हैं वो आज हम आपको बताएंगे। मगर सबसे पहले हम पूछेंगे ख्वाब होते क्या है, जिसके हमारे पास मेहमान जो मौजूद हैं वो हाफ़िज़ शफ़ीक़ुर रहमान ज़ाहिद साहब, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, इस्लामिक स्कॉलर है। हर जुमे हमारे पास यहाँ पे मधु होते हैं। आपकी रहनुमाई के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी तशरीफ़ आवरी का। ज़ाहिद साहब, मुझे ये बताइएगा कि ख्वाब होते क्या हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस में है लम यबक़ा मिनन नबुव्वति इल्लल मुबश्शिरात। अगर ख्वाब की बात की जाए तो कुछ ख्वाब हैं जो सोए सोए देखे जाते हैं, और कुछ ख्वाब ऐसे हैं जो सोने ही नहीं देते। अच्छा। इंसान के कुछ ख्वाब तो ऐसे हैं जो उनको सोने ही नहीं देते। हाँ। अगर हदीस के ऊपर देखा जाए तो हदीस में आता है, रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अर्रोया सालिया मिन अल्लाह, ख्वाब जो नेक और अच्छे ख्वाब होते हैं वो अल्लाह की तरफ से, रहमान की तरफ से। अल हुलुम मिन शैतान,
दूसरे जो तखफीफ किस्म के डरावने किस्म के हैं वो शैतान की तरफ से हैं। ओवरऑल तमाम हदीस को सामने रखा जाए तो ख्वाबों की 3 शक्लें बनती हैं। तबशीरी ख्वाब, खुशखबरी देने वाले, तंबीहात वाले तंबी ख्वाब जो आपको डराने वाले और आपको आपकी किबले को सीधा करने वाले, तशवीशी ख्वाब जो आपको एंजाइटी में परेशानी में लेके जाने वाले। अच्छा, अब आपने देखना है कि ख्वाब कौन सा तबशीरी है, खुशी देने वाला है, और कौन सा मुझे तंबी करने वाला है, और कौन सा तशवीश पैदा करने वाला है। इसी को फिर 3 शक्लों में बयान किया गया है। एक वो ख्वाब है जो रात के अव्वल हिस्से में आने वाला है। अव्वल हिस्से में आने वाला वो आपके अपने नफ्स की तरफ से है। आपके ख़यालात हैं, आपकी कुछ तमन्नाएँ हैं, आपकी कुछ आरज़ुएँ हैं, आपके कुछ ख़यालात हैं, आपके कुछ ऐसे इरादे हैं, वो उसी को अव्वल हिस्सा क्या मतलब? यानी रात इशा के फ़ौरी बाद आप सोए हैं, हाँ। तो इशा के फ़ौरी बाद सोने के बाद ही आपको ख्वाब आना शुरू हो गया है। अच्छा, और एक है रात का दरमियान का हिस्सा, ठीक। वो शैतान की तरफ से होता है, और तीसरा जो है वो रहमान की तरफ से। और आप इसको हदीस की रोशनी में समझ भी सकते हैं कि प्यारा सोना रब वो रात के आखिरी हिस्से में अब पहले आसमान पर नज़ुली फरमाता है, पहले आसमान पर आता है। अब सूरत हाल ये है कि हदीसों में भी देखा जाए तो आपने फरमाया लम यबका मिनन नबुव्वति इल्लल मुबश्शिरात, नबूवत अब ख़त्म हो चुकी है, सिर्फ़ मुबश्शिरात बाकी हैं। मुबश्शिरात बाकी होने का मतलब यह है कि अगर इनको तीनों तरह, पहली शक्ल मैंने ख्वाब की तबशीरी, तंबी और तशवीशी बयान की, दूसरी इंसान के नफ्स की तरफ से, शैतान की तरफ से, और इसी तरह रहमान की तरफ से, ये 2 शक्लें हो गई। एक अगर आप इस तरीके से देखें कि ख्वाब को कैसे जज कर सकते हैं कि ये रहमान की तरफ से, ये शैतान की तरफ से, ये तंबी है। एक छोटी सी मिसाल मैं देता हूँ। मसलन कोई आदमी क़यामत के मंजर ख्वाब में देखता है, या इसी तरह वो देख रहा है कि मैं आग में जल रहा हूँ, या वो देख रहा है कि मुझे कोई मार रहा है, और इसी तरह कुछ ऐसी शक्लें हैं कि जिसमें वो जहन्नम देख रहा है। अच्छा, तो ये तंबी है कि बंदे तू अपने आप को सीधा कर, अच्छा, अपने ये आप को मैसेज है कि अपने आप को संभाल लो। अपने आप को संभालो। अच्छा, क्यों? इसलिए कि अब इसी से अगर 2-3 चीज़ें चेक की जाए कि अब हमारे पास जिब्रील तो नहीं आना, वही नहीं आनी, जिब्रील ने नहीं आना, तो अल्लाह की रहनुमाई तो आती रहेगी, अल्लाह की रहनुमाई तो रुकेगी नहीं। वो अच्छे सच्चे ख्वाबों की शक्लों में है। गोया कि इसमें दीनी पहलू क्या है, इसमें नफ्सियाती पहलू क्या है, इसमें शैतानी पहलू क्या है। नफ्सियात के जो माहिर हैं, फ्राइड वगैरह को देखा जाए, वो कहते हैं कि लाशऊर की एक टोकरी होती है, उस टोकरी से जो आपका कबाड़ खाना जमा होता है वो आपको ख्वाब में दिखाई देता है, और कुछ आपकी तमन्नाएं होती हैं, आरजुएँ होती हैं। तो सोए सोए आपका दिमाग इतनी तेज़ स्पीड काम करता है कि जो आपके कल या आइंदा कल या आपके 5 सालों में जो काम होने हैं वो आपको दिमाग पहले ही जो स्टोर हो चुका है वो सारा बता देता है। ये उसका अपना नज़रिया अच्छा। है, वो अपना नज़रिया है। गोया कि हम अपने नाज़रीन को तमाम पहलू ख्वाबों के ना वो इल्मी तौर पे जो है वो सामने रख रहे हैं, ठीक, ताकि मुझे और आपको पता चले कि ख्वाबों का दीनी पहलू क्या है, ख्वाबों का शैतानी पहलू क्या है, और ख्वाबों का नफ्सियाती पहलू क्या है। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अर्रोया सालिहा मिन अल्लाह, अल्लाह की तरफ से नेक ख्वाब आता है, उसको अब देखना है। तबशीरी ख्वाब की पहली शक्ल जो मैं बयान कर रहा हूँ खुशखबरी वाले हैं। आप देख रहे हैं कि आपने बैतुल्लाह देखा है, आपने देखा कि मैंने अल्लाह के नबी आए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में, और उससे मुलाकात हुई है, सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम मजमाइन को देखा है, और दीगर नेक लोगों को देखा है। अब सुबह होते ही आप एक दफ़ा परेशान थे लेकिन खुश हो गए। लेकिन तबशीरी ख्वाब को दीनी एतबार से देखने के फिर 2 पहलू हैं। अच्छा, मसलन अगर आपने अल्लाह के रसूल को देखा है तो आपके अंदर तो आजिज़ी इनकिसारी आनी चाहिए, आपके अंदर दीन आना चाहिए, आपके अंदर अल्लाह की मोहब्बत आनी चाहिए। लेकिन आपने अल्लाह के हबीब को देखा है या किसी सहाबी को देखा है, सुबह उठ के आप उजब का, किबर का, तकब्बर का शिकार हो गए, तो समझ लो
کہ آپ کو کچھ شیطان رات تبشیری شکل میں خوشخبری کی شکل میں کچھ غلط دکھا گیا ہے، اچھا غلط دکھا گیا ہے، یعنی اللہ کے رسول کی ملاقات مگر تو ایک آپ اور چیز بھی تو کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شیطان تو دکھا ہی نہیں سکتا، وہ تو کسی اور شکل میں آ بھی نہیں سکتے، وہ جب آئیں گے تو خود ہی آئیں گے۔ دیکھیں اللہ کے رسول کی آپ کے مقدس اور آپ کے چہرہ انور کو کوئی کاپی نہیں کر سکتا، لیکن ہو سکتا ہے کوئی اور کاپی کر کے کہے کہ میں نبی ہوں، یہ تو ہو سکتا ہے، یعنی یہ تو نہیں دیکھیں پتہ ہے کیا رسول کا میں پہلے بریک لے لیتی ہوں، کچھ میں سمجھ لیتی ہوں، کچھ آپ جی مجھے سمجھا دیجیے گا جو بھی تھوڑا سا، پھر اسی ٹاپک کو ڈسکس کریں گے میں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، اور ہمیں پروفیسر حفیظ اللہ بلوچ انہوں نے بھی جوائن کر لیا ہے، اسلامک اسکالر ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ جمعے کے روز آپ کی رہنمائی کے لیے یہاں پہ شامل ہوتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا، السلام علیکم۔ ہم بات یہاں پہ بریک سے پہلے کر رہے تھے کہ جو میرا سوال تھا وہ یہ تھا زاہد صاحب سے کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہ کسی کے بھی خواب میں آئیں گے تو ان کی جو شکل ہے وہ کبھی بھی، ان کا چہرہ مبارک جو ہے وہ کبھی بھی چینج نہیں ہو سکتا، کسی کی بھی صورت میں نہیں آ سکتے، ان کی شکل بدلی نہیں جا سکتی، تو اس کی وضاحت کے لیے بھی یہاں پر ہم آپ سے جواب دیں۔ دیکھیں یہ سادہ سمپل بات اس طرح کی ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین اللہ کے حبیب کو آپ کے چہرہ انور کو خواب میں دیکھیں گے تو انہوں نے تو بذات خود دیکھا ہوا، ان کو پتہ ہے کہ آپ کے بال کیسے ہیں، آپ کا چہرہ انور کیسا ہے، آپ کا قد کیسا ہے، آپ کے جو نا وہ پاؤں کیسے ہیں، پورا چہرہ حدیث کی روشنی میں بھی بیان کیا گیا ہے۔ اب جس وقت کوئی شیطان آتا ہے وہ اللہ کے رسول کا چہرہ انور نہیں کاپی کر سکتا۔ رہی بات یہ کہ اگر وہ کسی اور شکل میں آ کے کہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں تو یہ تو جھوٹ ہو سکتا ہے، اچھا مطلب نبی پاک کی جو چہرہ مبارک ہے وہ کاپی نہیں کر سکتا، اس کی نہ شبیہ نہ اس کی کاپی کچھ نہیں، کچھ نہیں مگر کر وہ جو شیطان ہے وہ جھوٹ بول سکتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اور اس میں آدمی کو دھوکہ دجل دے، اور صبح اٹھتے ہی وہ آدمی اعلان شروع کر دے، ٹی وی میں خبریں شروع کر دے، لوگوں کو پیری مریدی کے دعوے اور نعرے شروع کر دے کہ میں نے اللہ کے رسول کی زیارت کی ہے، آپ نے مجھے یہ میسج دیا ہے، آپ نے مجھے یہ پیغام دیا ہے، لہذا میرا پیغام نبی کا پیغام ہے۔ یہ سارا جھوٹ دجل دھوکہ ہے۔ میرے پاس ابھی پچھلے دنوں اسی ہفتے ایک عورت آئی کہنے لگی کہ حفصہ میں نے اللہ کے حبیب کی زیارت کی ہے، وہ میں نے کبھی کس طریقے سے کی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے جو زیارت کی اور اس کے بعد اس کی جو باتیں تھیں وہ باتیں ساری اسی طرح کی تھی۔ میں نے کبھی کس طرح کہنے لگی کہ اللہ کے حبیب ہیں، آپ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ نے چہرہ انور اپنا جو ہے نا وہ کسی اور طرف پھیرا ہے، میرے سے بات نہیں کر رہے، میرے سے کوئی اور ان کے ساتھ بات کرتا ہے واسطے کے ساتھ، تو میں نے اللہ کے رسول کو دیکھا۔ میں نے کہا تو جو بات رہنمائی لے رہی ہے وہ شیطان سے لے رہی ہے، اور تیری زندگی میں خلاف سنت کئی قسم کی باتیں ہیں جس کی وجہ سے تیرے کمرے میں رسول کائنات ہونے کے باوجود رسول کائنات تیرے سے بات کرنا بھی گوارا نہیں کر رہے۔ یہ خلاف سنت بات ہے، اور حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین میں کہ روز قیامت کچھ لشکر، کچھ ایسے گروپ آ رہے ہوں گے، اللہ کے رسول ان کا استقبال کر رہے ہوں گے اور حوض پہ پانی پلا رہے ہوں گے، حوض کوثر پلا رہے ہوں گے۔ اس کے بعد ایک گروہ آئے گا، آپ اس کے استقبال کے لیے آ رہے ہیں، تو اچانک ان کے درمیان میں اور آپ کے درمیان میں دیوار کھڑی ہو جائے گی۔ یہ صحیح حدیث ہے۔ تو اللہ اپنے حبیب کو فرمائیں گے اے حبیب یہ آپ کے امتی نہیں ہے، آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے بعد انہوں نے دین کی پوری شکل بگاڑ کے رکھ دی تھی، خلاف سنت کام۔ اب اس وقت ہم دیکھ لیں کہ ہمارے وہ لوگ جو ربیع الاول میں سیرت کو اپنا رہے ہیں، محبت رسول کو اپنا رہے ہیں، آپ کی سنن مہجورہ جو چھوٹی ہوئی سنتیں ہیں ان کو اختیار کر رہے ہیں، ان کو تو نبی سے کوئی واسطہ راستہ ہے، اور وہ بیچارے جو نبی کی سیرت کے نام پر نبی کی تشبیہیں اور نبی کی جو نا وہ پتلے اور نبی کے نعوذ باللہ، اللہ کی پناہ ہم ایسی چیزوں سے، کہ سیرت کے مہینے میں سیرت تو اپناؤ، سیرت کے مہینے میں نبی کی صورت تو اپناؤ، نبی کی سنتوں کو اپناؤ۔ برکیف یہ اس طریقے سے جو خواب آتا ہے نا، اور حقیقت ہے پروفیسر بھی بتا رہے تھے کہ وقفے میں کہ یہ ہوتا ہی نہیں ہے کہ جو اللہ کے رسول کو دیکھے اور تبشیری خواب آئے اس کے بعد وہ عاجزی انکساری سے بہتا جاتا ہے، بچھتا جاتا ہے اور نیک ہوتا چلا جاتا ہے، اللہ کی قربت میں بڑھتا ہے، اور دوسرا آدمی ڈھول ڈھمک کے ہر جگہ کہتا ہے بھی میں نے اللہ کے نبی کی زیارت کی، اللہ کے نبی کی زیارت کی۔ برکیف یہ ایسا ویسا نہیں ہے۔
کیا بات. اچھا پروفیسر صاحب آپ کو بھی شامل کروں گی. یہ جو سارے خواب آتے ہیں یہ کیا اسی طرح میسیج والے ہوتے ہیں یا کچھ سائنسی بھی ہوتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. دیکھیں بات یہ ہے کہ خواب حدیث میں آتا ہے کہ چونکہ وحی تو بند ہو گئی ہے، نبوت چونکہ ختم ہو گئی تو وحی آنا بھی بند ہو گئی. تو حدیث میں آتا ہے کہ لم یبقى من النبوت الا المبشرات فقالوا وما المبشرات فقال الرؤيا الصالحہ. اب فرمایا کہ نبوت ختم ہو گئی اور وحی کا آنا بھی چونکہ ختم ہو گیا، وحی کا تعلق نبی کے ساتھ ہوتا ہے. اب مبشرات ہیں، اور مبشرات کیا ہیں؟ فرمایا نیک خواب، اچھے خوابوں کا آنا. اور حدیث میں آتا ہے کہ یہ نبوت کا 46واں حصہ ہے، اور ایک روایت میں 26واں بھی آتا ہے. تو یہ ایک الہام، جیسے ایک انسان کو الہام ہو جاتا ہے، تو یہ خواب کی ایک شکل کو آپ یوں سمجھیں کہ انسان، حدیث میں آتا ہے کہ انسان کی روح کا ایک حصہ جب بندہ سو جاتا ہے اور وہ کہتا ہے اللہم باسمک اموت و احیا، اے اللہ میں تیرے نام پر مر رہا ہوں، تیرے لیے جیتے ہیں، تیرے لیے مرتے ہیں، تیرے لیے مر رہا ہوں، تیرے لیے جیوں گا. اب حدیث میں آتا ہے کہ روح انسان کی رات کو نکل جاتی ہے. اس روح کا تعلق جو ہے وہ جسم کے ساتھ رہتا ہے. اللہ اگر چاہتا ہے تو صبح روح کو واپس لوٹا دیتا ہے اور یہ اٹھ کے انسان بیٹھ جاتا ہے اپنے کام کاج. اس لیے ہم کہتے ہیں اللہم بسمک اموت و احیا. اچھا اب اگر اللہ نہیں چاہتا تو واپس نہیں آتی. مگر وہ جو رات، ایک میں بیچ میں ایڈ کرنا چاہوں گی سوال. دیکھیں جب ہمیں یہ پتہ ہے کہ جب ہمارے جسم سے روح نے نکلنا ہے تو اس وقت تو بہت تکلیف ہوگی موت کے وقت، جس وقت مقرر ہے. مگر یہ جو رات کو روح نکلتی ہے ہمارے سونے کے بعد، تو تب تو ہمیں تکلیف نہیں ہوتی، ہمیں پتہ نہیں چلتا. اس کو بھی وضاحت ساتھ ساتھ کر دیجیے گا. اصل میں وہ فائنل روح نہیں نا نکل رہی. دیکھیں روح مگر کا جسم سے تو نکل رہی ہے. نہیں، فائنل کا کیا مطلب؟ فائنل سے مراد ایک یہ ہے کہ جب فرشتے پوری طرح روح کو نکال کر لے جائیں گے، نیک بندے کی روح کو خوشبودار رومال کے اندر لپیٹ کر لے کر جائیں گے، اور ایک برے بندے کی ایسے ہے کہ جیسے باریک دوپٹہ کانٹے دار جھاڑی کے اوپر ڈالا جائے اور کھینچا جائے اور وہ تار تار ہو جائے، تو شدت کی تکلیف ہوگی. تو یہ رات کو جو نکلتی ہے کس طرح نکلتی ہے؟ وہ اللہ کا حکم ہے نا. اللہ کا حکم یہ ہے کہ وہ روح پوری طرح اس طرح نہیں نکلتی جس طرح موت کے وقت نکلنی ہے. اس کا لنک اس کے ساتھ ہے اور جسم جاری رہتا ہے. اور حدیث میں ایک یہ بھی آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ سو جاتا ہے تو اس کا دل بھی سو جاتا ہے، اس کی آنکھیں بھی سو جاتی ہیں. مگر جب میں سوتا ہوں تو میری آنکھیں سوتی ہیں، والقلب یقظان، میرا دل جاگتا رہتا ہے. اس کو نبی کا دل ہر وقت رب کے ساتھ تعلق میں رہتا ہے، اور انسان کا دل، عام بندے کا دل غافل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. نبی کا دل رات سوتے ہوئے بھی اللہ کے ساتھ لنک میں ہے، جاگتے ہوئے لنک میں ہے، سفر میں، حضر میں، جنگ میں، جہاد میں، معاملات میں، عبادات میں، ہر وقت اللہ کے ساتھ لنک میں. عام انسان کا دل جب اللہ کی طرف راغب ہوتا ہے تو اطمینان پہنچتا ہے، غافل ہو جاتا ہے تو یقیناً اس کے اپنے مسائل ہیں. اچھا وہ جو روح جب رات کو نکل کے وہ گھومتی پھرتی، سم ٹائم وہ ٹکرا جاتی ہے کسی میت کے ساتھ ملتی ہے، سم ٹائم کسی ٹرین کے ساتھ، کسی جہاز کے ساتھ، کسی سمندر کے، مطلب اللہ حاضر قیاس. اب وہ جو ٹکراتی ہے چونکہ اس کا لنک انسان کے جسم کے ساتھ ہوتا ہے تو اس کے انڈر کانشیس بہت ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. اچھا ایک یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے جو اچھا خواب ہوتا ہے وہ تو رویا صالحہ ہو گیا. جیسے انبیاء کے خواب سارے وہی ہوتے تھے. یوسف علیہ السلام کے بارے میں قرآن مجید میں جو آتا ہے کہ ان کو خواب میں آیا کہ 11 کوكباً، انہوں نے 11 وہ دیکھے ہیں، تارے دیکھے ہیں اور چاند اور سورج دیکھا ہے. تو اپنے باپ کو بتایا تو انہوں نے کہا کہ میرے بیٹے لا تقصص، اس کو بیان نہیں کرنا، علی اخوتے کا، اپنے بھائیوں پر بیان نہیں کرنا، اس لیے کہ وہ کہیں آپ کے خلاف کوئی ایسی پلاننگ نہ کریں. دیکھو بتایا کس کو ہے؟ باپ کو. اور باپ کون ہے؟ وقت کا نبی ہے. بھائیوں کو باپ روک رہا ہے کہ نہیں روک، حالانکہ وہ بھی نبی زادے ہیں، وہ بھی صاحب زادے ہیں، سید زادے ہیں، مگر باپ کو بتایا. اور باپ روک رہا ہے کہ بیٹا اس کو ایسے بندے کو نہ بتانا کہ جو تعبیر رویا نہیں جانتا، کیونکہ یہ ایک علم ہے اور صاحب علم کو ہی بتانا چاہیے. کیونکہ جب تک آپ نے خواب نہیں بتایا، ٹھیک ہے اگر بتا دیا تو پھر اس کی رویت جو ہے اس کی تعبیر واقع ہو جاتی ہے. لہذا نیک عالم کو ہی بتانا چاہیے.
ज़बरदस्त. अच्छा, हम आज ख्वाब और ख्वाबों की ताबीर के ऊपर ही बात करेंगे, आपके कॉल्स भी शामिल करेंगे और डिटेल में बात करेंगे कि ये जो ख्वाब है ना, ये जो ख्वाब को रात जो हम सो रहे होते हैं, जो जिस तरह से हमें आ रहे होते हैं, रूह किस तरफ चली जाती है, थोड़ी सी वजाहत की इन्होंने, मगर इस पर भी और मज़ीद वजाहत हम यहाँ से आपकी जो है रिक्वायर्ड होगी. हमें कॉल्स आप कर सकते हैं. किसी को कोई ऐसा ख्वाब आया है जो समझ नहीं आया, कोई अपनी ज़िंदगी में बहुत परेशान है, कोई ड्रोने ख्वाब, कोई अजीब गंदे ख्वाब किसी को आते हैं, तो उन सारे बुरे ख्वाबों की ताबीर आप अभी पूछ सकते हैं क्या है और किस तरीके से आप उनसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं. यू कैन कॉल, मगर एक ब्रेक के बाद. वेलकम बैक, यू वाचिंग मॉर्निंग विद फ़िज़ा. आज हम बात कर रहे हैं ख्वाब और ख्वाबों की ताबीर, और ख्वाबों की ताबीर जो बुरे ख्वाब होते हैं उनसे कैसे बचा जा सकता है, उसके लिए हम ख़ास वजीफ़े भी लेंगे, कॉल्स भी आपकी शामिल करेंगे प्रोग्राम में. हम सो सॉरी, पहले भी आप लोग की काफ़ी कॉल्स आई, बट हमारा यहाँ पे जो तसलसल था वो बहुत डिफरेंट था, तो हम चाह रहे थे कि पहले उसकी वजाहत हो जाए. अभी भी कुछ चीज़ें हैं जो मैं चाह रही थी बात करूँ कि ये जो आपने फरमाया कि रूह जब जिस्म से निकलती है तो जहाज़ों से टकराती है, ट्रेन से टकराती है, मैयतों से मिलती है, और क्या इस रूह को कोई चोट भी लगती है, कोई इसको तकलीफ़ भी होती है, कोई इसके साथ हादसा भी होता है, क्या ये ज़ख्मी भी होती है, इसको कोई दर्द भी होता है जब ये सब कुछ इसके साथ होते हैं, सोती हुई रूह जब जिस्म से निकलती है? जी बिल्कुल, यकीनन जिस तरह का मामला रूह के साथ पेश आता है, और चूँकि उस रूह का लिंक जिस्म के साथ होता है और जिस्म जो है ख्वाब में चीज़ों को फ़ील कर रहा होता है. हत्ता कि हदीस में आता है कि हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि एक देहाती शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उसने कहा कि अल्लाह के रसूल, मैंने ख्वाब में देखा है कि मेरा सर कट गया है और सर आगे आगे है और मैं सर के पीछे पीछे दौड़ रहा हूँ. तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उसको झिड़का, फरमाया ये शैतानी ख्वाब है. अब ज़ाहिर है कि सर का कटना, उसके पीछे दौड़ना, तकलीफ़ फ़ील करना, ये साबित होता है इससे. दूसरी बात यह है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के पास एक शख्स आया और उसने आकर कहा कि अल्लाह के रसूल, फ़लाँ अपना अमीरुल मोमिनीन फ़लाँ शख्स ने मैंने ख्वाब में देखा है कि उस शख्स ने मेरी वालदा के साथ बुराई की है, लिहाजा आप इसको शरई सज़ा दें. तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि भाई ये एक ख़यालात की बात है, ख्वाब की बात है, तो इसमें किस चीज़ की सज़ा दें. उसने ज़िद की तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली ने उसको बुलाया और बुलाकर धूप में खड़ा किया और खड़ा करके उसके साए के बाबत कहा कि आप इसको कोड़े मारें. उसने कहा अमीरुल मोमिनीन ये क्या सज़ा है? फरमाया कि जब तुम्हारा सज़ा जो है जुर्म एक ख्याली है तो सज़ा भी ख्याली होगी. अच्छा, एक कॉल शामिल, तो सैयद अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने बड़ा खूबसूरत फैसला फरमाया. एक शामिल भी करते हैं, ज़ुहैब की कॉल है लाहौर से. जी ज़ुहैब. जी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम जी, क्या कहेंगे ज़ुहैब? मैंने वो ख्वाब ताबीर पता करवानी थी. जी जी, साथ हैं हमारे मेहमान, आप पूछिए. ख्वाब की ताबीर ये पता करवानी थी कि मेरे दोस्त हैं, उनको ना 3 साल बाद औलाद हुई है और बेटा हुआ है. आपके दो आपको ख्वाब ये आया कि आपके दोस्त को 3 साल बाद औलाद हुई है और बेटा हुआ है? जी, बेटा हुआ है, और कुछ दिन पहले उन्हें ख्वाब आया है कि उनका बेटा फौत हो गया है. अच्छा. कुछ दिन पहले उनको ख्वाब आया उनका बेटा फौत हो गया, तो वो बड़े परेशान थे. अच्छा. मुझसे कह रहे थे कि पता करवाएं. मैंने कहा चलो मैं लाइव शो में कॉल तो करूंगा. उनको जब पहला ख्वाब आया था उसमें बेटा हुआ, औलाद हुई? जी, औलाद ख्वाब नहीं, ख्वाब सिर्फ ये उनको आया था कि सिर्फ उनका बेटा जो सा पैदा हुआ है वो फौत हो गया. अच्छा, ठीक है. इस पर 3 मैं साल ये बाद इनको ये बेटा पैदा कहूँगा हुआ, फौत हो कि गया. इंशाल्लाह इनको खुशखबरी मिलेगी, मगर कुछ तकलीफ़ भी आएगी. इसका बेहतरीन हल ये है कि ये सदका करें, फ़ौरन सदका करें, और ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह जो है इसकी तस्बीहात करें, और ये ख्वाब आम लोगों को किसी को ना बताएं. ठीक है. हदीस में आता है कि ला तुहद्दिस बिहा इल्ला लबीबन औ हबीबन, कि कभी ख्वाब को अच्छे करीबी दोस्त और ताबीर जानने वाले के अलावा किसी को मत बताओ. इसलिए कि जो आपका खैर खा है, ख्वाब अगर खौफनाक भी है तो वो उसकी ताबीर अच्छी करेगा, चूँकि उसकी ताबीर फिर वाक़ई हो जाती है. इसलिए किसी आलिम को बताएं या करीबी दोस्त को बताएं. इनको इंशाल्लाह अच्छाई खुशखबरी कोई पहुँचेगी. कुछ तकलीफ आएगी, मगर उससे बचने के लिए सदका करें, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ें, इंशाल्लाह ये इसका ये ख़त्म हो जाएगा. एक बात है प्रोफेसर साहब कि जिस वक्त बेटा देखे ना तो बेटा बेटी की ताबीर होता है. अच्छा, बेटा उल्ट ताबीर होता है. बेटा देखे तो बेटी की ताबीर है, तो इस आदमी को बाकायदा रब्बी हबली मिनस सालिहीन इस दुआ को बाकायदा बार बार पढ़ना चाहिए. अच्छा. ताकि अल्लाह ताला इसके मुकद्दर में बेटे की
ताबीर वो कर दे। आमीन। खुबैब की कॉल मुल्तान से शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम खुबैब, क्या कहेंगे? जी मैंने अपने ख्वाब की ताबीर पूछी थी। पूछिए पूछिए। मुझे दो डरावने ख्वाब आते हैं और जैसे मेरे पीछे कोई पड़ा हुआ है, तो मैंने ये पूछना था कि ये ख्वाब अपने रिश्तेदारों को या वालिदैन को बताने चाहिए या राज ही रखना चाहिए? जी देखिए, डरा कौन रहा है? कोई बंदा है, कोई मर्द है, कोई औरत है, कोई जानवर है, कोई सांप है, कोई भैंस को? जी कभी कोई सांप पीछे पड़ा हुआ है काटने के लिए, कभी कोई देखें उस चीज़ का नाम नहीं है। बंदा मारने के लिए और आगे आगे भाग रहा है। हमेशा देखे, ख्वाब जिस वक्त भी सुनाना है ना, तो ख्वाब सुनाना मुकम्मल, शुरू कहाँ से हुआ है, एंड कहाँ से हुआ है। मसलन कोई पीछे लगा हुआ है, अगर तो वो कोई भैंस है, अगर कोई सांप है तो सांप की बिल्कुल ताबीर और है, अगर कोई मर्द है तो मर्द की ताबीर बिल्कुल और है। मसलन फ़र्ज़ करें अगर आपके कोई पीछे लगा हुआ है, आप पकड़ी जाती हैं और पकड़ी जाने के बाद वो आपको कुछ मारता है लेकिन आप भाग जाती हैं, इसकी ताबीर यह है कि आपका कोई हासिद है जो आपके पीछे लगा हुआ है। लेकिन आपके पीछे लगने का मतलब ये नहीं कि आप पकड़ी जा रही हैं, आपको चाहिए लड़का है, हाँ कोई पकड़ा लड़का जा रहा है, है। तो अगर वो पीछे लगा हुआ है तो गोया कि आप उसके हसद से बचने की दुआ भी करें, हो सकता है कि आपको नुकसान दे। खुबैब, आपके पीछे कौन पड़ा हुआ है? एग्जैक्ट ख्वाब बताइए जो आपको परेशान कर रहा है। मैंने कल रात को ख्वाब देखा है कि मैं लेटा हुआ, बंदा आया है और उसने मुझे मारने की कोशिश की है और मैं भाग रहा हूँ और वो मेरे पीछे पीछे भाग रहे हैं। हाँ, तो ये जादू वाली ताबीर है। ये जादू शैतान, वाली हाँ है? जादू है कि उसको कोई शैतान है, कोई जिन की शक्ल में, तो वो उसको मारना चाहता है। तो इसका मतलब यह है कि अपनी टीवी देखें, आपको बता रहे हैं क्या रात को सबसे पहले बावजूद सोएं और रात के अज़कार करके कम से कम जो अज़कार हैं वो आयतुल कुर्सी लाजमी पढ़े। और इसी तरह अल्लाहुम्मा बिस्मी का मुँह तो वाहिया, जब आप अल्लाह के नाम से सोते हैं, मरते हैं, तो फिर यकीन करें अल्लाह के नाम से कोई चीज़ आपको डरा नहीं सकती। बेशक। अगर आपको पकड़ती है, मसलन इसकी और दो तीन चीज़ें हैं, हम ख्वाब को इसको खोलते ताकि दीगर नाजरीन जो हैं उनको भी समझा। मसलन एक आपके पीछे पड़ा हुआ है लेकिन घर तक आपके पीछे था, घर के दरवाजे पे आके रुक गया है। अच्छा। एक है कि आपके पीछे कोई आदमी आया है, वो आपके घर के सेहन तक आया है, और एक है कि आपके घर के बेडरूम तक पहुंच गया है। तो इससे पता चलता है कि आपका कोई हासिद है लेकिन आपके घर के अंदर तक उसकी रसाई नहीं है। और अगर आपके घर के अंदर आ गया और आपके बेडरूम में है तो इसका मतलब यह है कि कुछ आदमी ऐसे भी हैं जो रोज़मर्रा आपके घरों में आते हैं लेकिन आपके अंदर हसद की कोई ना कोई आग लगाना चाहते हैं। तो आप अपने इर्द गिर्द लोगों के ऊपर नज़र भी रखें तो उससे फ़ौरन पता चल जाता है। अल्लाह से दुआ करेंगे कि अल्लाह ये कौन है जो मेरे पीछे पड़ा हुआ है, मुझे सोए सोए तकलीफ़ देता है या जागे जागे तकलीफ़ देता है। तो इंशाअल्लाह फलक नाज पढ़ें। हासद के हसद से बचाव के लिए सबसे बेहतरीन ये है। और अगर फ़र्ज़ करो कोई आदमी पकड़ता है और दबाता है, मारता है, मारने के बावजूद आप नहीं मरते, तो अल्लाह का एक शुक्र भी करें कि आपकी कोई ना कोई अल्लाह को नेकी कबूल होगी जिसकी वजह से किसी के मारने से आप मर नहीं रहे, अल्लाह ताला ने आपको बचाया है। अल्लाह का शुक्र अदा करें। और अगर उसके बाद बीमार हो गए हैं तो आप कुछ ना कुछ सदका भी कर दें, अल्लाह इंशाअल्लाह रहमत फरमा सब देगा। ख्वाबों पे दोबारा सर आते हैं, कॉल्स भी शामिल करें हम लोग। मगर एक और सवाल करना चाहूँगी, कुछ लोग झूठे ख्वाब बोलते हैं, चार महफिल में बैठ के बस दोस्तों के बीच में, रिश्तेदारों के बीच में कोई झूठे ख्वाब बोल देते हैं ना, उसके बारे में भी आपने बताना है, वजाहत करनी है कि क्या इसमें कोई है, सज़ा है अगर हम झूठ बोलते हैं कि हमें ऐसा ख्वाब आया था, यूँ आया था, भले चाहे बुरा ख्वाब डिस्कस करें या अच्छा, मगर अगर झूठ बोलें और लोगों में, चार लोगों में बैठ के महफिल में बात करें, इस पे क्या है? देखें, झूठ ख्वाब तो दूर की बात, आप झूठी ताबीर बताना, सिर्फ इस बात पे आप देखें, गलत ताबीर बताना जिसका किसी को इल्म नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो आदमी 70 साल की मुसाफत जन्नत की खुशबू नहीं पाएगा। आप अंदाज़ा करें ये कितनी ख़तरनाक किस्म की वईद है कि जो आदमी गलत ताबीर बताता है, इसको इल्म नहीं है, उसका इल्म खुला हुआ नहीं है, तो वो गलत ताबीर लगाता है। तो और जो झूठ करके उसको अल्लाह की तरफ मनसूब कर रहा है, तो हदीस के मुताबिक मन काज़ब अलैहि मुतअम्मिदन फलियतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, क्योंकि अच्छा ख्वाब रहमान की तरफ से है तो वो समझे कि अपने आप को गलत लाइन में जहन्नम के रास्ते में चलाने वाली बात है। एक है आम झूठ और एक है झूठ रहमान की तरफ मनसूब करके अल्लाह ने मुझे ये ख्वाब में दिखाया है, तो वो और खुसूसन
अल्लाह रसूल के मतलब झूठ लोग बोल रहे हैं, अल्लाह रसूल के मतलब झूठ बोल रहे हैं। वो क्या है, मुझे अल्लाह के रसूल आए हैं और मुझे अल्लाह के रसूल ने ये मैसेज दिया है, अल्लाह के रसूल मेरे से जहाज़ की टिकट मांग रहे हैं, अल्लाह के रसूल मेरे से खाने के लिए जो है ना वो कुछ होटल का इंतज़ाम मांग रहे हैं। आप मखलूक को क्या दिखाना सुनाना चाहते हैं? आप अल्लाह के रसूल जहाज़ों में सफ़र करने के लिए मेरे और आपसे टिकटें मांग रहे हैं। अब खुदा से डरो, अल्लाह के रसूल मेरे और आपसे खाने मांग रहे हैं, जिनका पूरी ज़िंदगी हाथ देने वाला था वो आपसे और मेरे से खाने का या इस तरह का सवाल करेंगे कि आप मेरी मेहमान नवाजी करेंगे, आप मेरी टिकट का जो है ना वो पूरा बंदोबस्त करेंगे, आप मेरा मेहमान खाना बनाएंगे, फिर उसके बाद मैंने किसी से नहीं मिलना, आपसे मिलना है। भाई अल्लाह के रसूल रहमतुल्लिल आलमीन है, पूरी कायनात को, पूरी कायनात मुअल्लिम इंसानियत है, पूरी कायनात के लिए मुजस्समा रहमत है। आप और क्या हमारे नबी पाक तो चटाइयों में सोने वाले बंदे थे, दरवेश इंसान थे। और फिर अल्लाह के रसूल जन्नत से आ गए हैं बगैर टिकट के, मदीने से आपके लिए जहाज से आपकी टिकट मांग रहे हैं। खुदा का खौफ खाओ यार, मेरे और आपके मतलब बातें जो मर्जी कहानियाँ दास्तानें कहावतें बनानी है बना लो, लेकिन रसूल कायनात का नाम लेके जी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और कौम में शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी क्या कहेंगी, कोई ख्वाब के बारे में बात करनी है तो प्लीज़ पूछिए। मैं ख्वाब के बारे में बात कर रही हूँ। मैं तकरीबन 40 साल की हो गई हूँ। जी तो ये तकरीबन 18 साल से मेरे साथ एक मामला चल रहा है अच्छा कि मुझे जो ख्वाब आती है मेरी मतलब सच्ची होती है, चाहे महीने के बाद हो जाए चाहे साल के बाद हो जाए। अच्छा अब मुझे रमजान में ख्वाब आ गया कि मेरा एक्चुअली एक ही भाई है और उसकी एक ही बेटी है, 8 साल की 7 साल की हमारी अच्छा। भतीजी हो गई है। तो मेरी एक दोस्त है कि वो मुझे कहीं जा रही है ना, हाँ मतलब किसी बुजुर्ग के पास या किसी के पास दाम कराने। अच्छा तो मैं उसके साथ चली जाती हूँ, तो मैं उधर जाती हूँ। तो उस बंदे से मतलब जो भी बंदा होता है बुजुर्ग से मैं बात करती हूँ कि मेरे भाई के घर में औलाद नहीं है। तो वो मतलब उसके बाद मेरे भाई के साथ बेटा हो जाता है। तो मैं हालांकि इस तरह किसी पीर के पास या मैं इस तरह की नहीं जाती हूँ। अच्छा ठीक है। वो आपको क्या देते हैं, पीर साहब क्या देते, क्या है, कोई तवीज़ देते हैं, कोई ऐसा काम वजीफ़ा देते हैं? मुझे कुछ नहीं, सिर्फ मैं बात करती हूँ और कुछ मतलब मैं उनके साथ बात करती हूँ तो कहते हैं कि इंशाल्लाह हो जाएगा। तो वाकई कुछ हफ्ते के बाद मेरे भाई के साथ बेटा होता है। ये मैंने तकरीबन रमज़ान में ख्वाब देखा है। उसके बाद औलाद की कोई खुशखबरी भी है? नहीं, कुछ भी नहीं। हाँ देखें, असल में ना कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं कि इसमें 2 चीज़ें हैं। देखें ख्वाब में ना एक कीवर्ड होता है। अच्छा इसका जवाब हम बाद में लेते हैं, एक और कॉल शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा ब्रेक ले लेते हैं, कुछ अर्जेंट ब्रेक है। विल बी राइट बैक। वेलकम बैक, यू वाचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा। नाजरीन हम बात कर रहे हैं आज अच्छे बुरे ख्वाबों की ताबीर और उसके ऊपर वजीफ़े। आप कॉल्स भी शामिल कर सकते हैं अपनी, हम आपको यहाँ पे आपके ख्वाबों की जो मसले हैं, आपको जो ताबीर है उस पर डिस्कस करके आपको वज़ाइफ बता सकते हैं। अच्छा हाफिज़ साहब, हम आपसे ये बात कर रहे थे कि ये कुछ लोग कह देते हैं ना कि ये ख्वाब है, अब किसी से उससे पूछते हैं, उसकी ताबीर ले लेते हैं, ठीक है ना। वो जो ताबीर होती है, ठीक है, और वो जो सुनते हैं तो लोग कहते हैं जो आपने ताबीर सुनी है अब किसी से भी, चाहे वो सही है या गलत है, यही जो है असल ताबीर आपकी ज़िंदगी में अब शामिल हो जाएगी। देखें ये तो वाज़े कुरान मजीद की नस है। जिस वक्त यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दौर में बादशाह ने ख्वाब देखा और वहाँ एक लफ्ज़ है या अय्युल मालूम अफ्तूनी, मेरे इस ख्वाब के मतलब फतवा दो। उन्होंने 2 टोक लफ्ज़ बोले थे, कालू अज़गासु अहलाम, ये तो बस चलती फिरती बातें हैं, ये अहलाम है, इसका तल्लक कोई रहमान की तरफ से रहनुमाई का कोई तल्लक नहीं है। हालांकि उन्होंने अपनी तरफ से 50 क्या 100 तबीरें लगा दी थी, लेकिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने जिस वक्त ख्वाब की ताबीर की, यूसुफ़ अय्युहा सिद्दीक़ अफ्तीना, ए सिद्दीक़ यूसुफ़ हमारे इस ख्वाब के मतलब रहनुमाई फरमाए, तो उन्होंने ख्वाब की रहनुमाई फरमाई। तो ये बात जो करते हैं हम कि किसी ऐसे बंदे को ख्वाब ना बताओ कि जो तबीर करेगा वही लग जाएगी, तबीर वही है जो लगनी है।
اور جو حقیقت کسی کے کہنے سے کچھ ہے اس کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا. اب یہ جو میری بہن کال جو آئی تھی جنہوں نے پوچھا کہ ایسے بیٹے کی خوشخبری اور بیٹا ہوا ہے and all that, تو اس کے ساتھ اس میں دیکھیں ابھی یہ بتا رہی تھی کہ مجھے خواب آتا ہے اور خواب سچا ہوتا ہے، لیکن یہ کہ ابھی تک اس کی کوئی شکل اس طریقے سے نہیں بنی. لیکن اس کو ایک رہنمائی ہے کہ اگر آپ کو اللہ تعالیٰ رہنمائی سچی والی یا اس طرح کی کرتی ہے نا، تو آپ بیٹے کے لیے بیٹی کے لیے بابوں کے پاس نہ جائیں، رب کے پاس جائیں، رب کے سامنے سجدہ کریں. اللہ آپ کو بیٹے کی نعمت بھی عطا فرما دے گا اور اسی طرح ساتھ ساتھ آپ کو خوشی بھی نصیب فرما دے گا. بندوں کے پاس جائیں گے تو مایوس ہوں گی، جیسا کہ ابھی صورتحال ہے. آپ ربی حبلی من الصالحین، ربی لا تذرنی فردا وانتا خیر الوارثین، یہ پڑھیں، اللہ رحمت فرما دے گا. ایک آدھا کی ورڈ ہوتا ہے جو خواب میں اس کو دیکھنا ہے اور اسی کے مطابق تعبیر چلتی. اچھا مثلا قرآن مجید سے دیکھ رہی تو احدہ عشرہ کوکبہ، احدہ عشرہ کوکبہ، یہ پورے خواب، حالانکہ یوسف علیہ السلام کا پورا خواب ہے. احدہ عشرہ کوکبہ، اس کو دیکھ کر پوری ان کے والد گرامی یعقوب علیہ السلام کو پوری تعبیر سمجھ آ گئی. اور جو لا تقصص رؤیا کا علی اخواتی کو بتایا تھا کہ اپنے بھائیوں کو نہ بتائیں یا غلط معبر کو نہ بتائیں، اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ خواب کی تعبیر غلط لگ جائے گی. حسد کریں گے، غلط تعبیر کر کے آپ کو پریشان کریں گے، اچھے خواب کی بری تعبیر بتائیں گے، صحیح چیز کو غلط بتائیں گے، یا آپ کو انزائٹی میں لے جائیں گے. ہو سکتا ہے کہ آپ کو اللہ وقت سے پہلے 2-3 مہینے بعد آپ کو وہ چیز ملنی ہے، 2-3 مہینے پہلے آپ کو خوش کرنا چاہتا ہے تاکہ آپ خوشی میں چلیں. ایک سگنل دیکھے، الارم دیکھے. ہاں جی ہاں، ہم نے جوہر ٹاؤن میں ایک بڑی جو نا وہ بلڈنگ کا آغاز کیا، انسٹیٹیوٹ کا آغاز کیا، تو وہاں صورتحال کچھ تکلیفیں، کچھ رکاوٹیں آنی شروع ہو گئی. تو میں نے خواب بھی دیکھا، میں اپنا خواب سناتا ہوں. میں نے خواب دیکھا تو خواب میں ایک لمبی بڑی سیڑھی ہے اور ہے لکڑی کی. تو آخری سیڑھیوں کے پاس جا کے نا سیڑھی نیچے سے ہلنا شروع ہو گئی ہے. اچھا. اور ساتھ ساتھ تھوڑی سی مشکل پیش آ رہی ہے اوپر چڑھنے میں. ہاتھ اوپر لگ گیا ہے لیکن چڑھا نہیں جا رہا. ہوا یہ کہ تھوڑے وقت کے بعد دونوں ہاتھ پکڑ کے یکدم کلٹی لے کے نا اوپر چڑھ گیا ہوں. میں نے دیکھا تو صبح ہوئی تو میں نے خواب دیکھا. خواب میں میں نے کہا کہ اتنی اونچی بلڈنگ اور اوپر جا کے ڈگمگانا اور گرنے کا باقی معاملہ، لکڑی کی سیڑھی اور بلندی اور پریشانی، یہ ساری خواب میں اصل چیز تھی لکڑی کی سیڑھی، کہ بلندی کے اوپر جا رہا اور لکڑی کی کچی سیڑھی لگا رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اوپر چڑھتے وقت آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑے گا. اچھا. آزمائشوں کا، اگر آپ نے آزمائشوں کا سامنا نہیں کرنا تو پھر لکڑی کی سیڑھی نہیں، اپنی فاؤنڈیشن بیس تھوڑی سی اور مضبوط بناؤ تاکہ آپ اوپر چڑھتے وقت ڈگمگائے بھی نہ اور آزمائش کا بھی سامنا نہ ہو. تو الحمدللہ اس سے بات سمجھ آئی کہ یہ لکڑی کی سیڑھی تو نکالے نا پہلے، تاکہ وہ نہ ہو کہ اوپر آسمان پہ جا کے اور کھجور پہ اٹکے کے لٹکے کے گر جائے. تو ایک کال بھی شامل کرتے ہیں پروگرام میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا کہیں گے، کون ہے؟ آصف. کیا کہیں گے آصف؟ یہ خواب ہے رات کو شکار کی ہے. اونچا بولیے گا. یہ رات کو شکار کیا ہے اور دوپہر جال میں پکڑا ہے. اچھا. رات کو شکار کیا ہے اور دوپہر جال میں پکڑا اور پھر پکڑ لیا ہاتھ سے، اوپر جال بچھایا پھر ہاتھ سے پکڑ لیا. آئے ہائے، کیا کہہ رہے ہیں، جال بھی بچھایا، کیا کیا؟ رات کو شکار جال بچھایا اور پھر ہاتھ سے پکڑ لیا دوپہر کو. بٹیر کو پکڑ لیا ہے. اچھا ٹھیک ہے. جی اس کے بارے میں عرض کرتا ہوں. سب سے پہلے تو نا دیکھیں خواب ہر بندے کو آتے ہیں. اچھا. میرے خیال میں جس وقفے سے پہلے شاید افسر نے بیان کر دیا ہو، خواب جو حلم ہوتا ہے نا یہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، اور جو رویا ہے یہ اللہ کی طرف سے نیک خواب ہوتے ہیں. اب اس میں یہ پہچان کرنا کہ یہ اللہ کی طرف سے یہ شیطان کی طرف سے ہے، نمبر 1. اس کے لیے صحیح معبر کے پاس جانا جو اس کی تعبیر کو سمجھتا ہے. اور اسی لیے پہلے بیان کیا گیا کہ ہر خواب ہر بندے کو بالکل نہ بتائیں. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ لبیبن او حبیبن، یا آپ اپنے قریبی کسی دوست کو بتائیں تاکہ خواب بظاہر خوفناک بھی ہے تو وہ تعبیر اچھی کرے گا تاکہ آپ کو پریشانی نہ ہو. اچھا یہ بات ایک اور بات ذہن میں رکھیں کہ اذا غبرت واقعات حدیث میں آتا ہے کہ جب اس کی تعبیر ہو جائے گی تو واقع ہو جائے گا، کیونکہ آپ
परेशान हो रहे हैं ना उस ख्वाब की वजह से। और हदीस में आता है कि ख्वाब की ताबीर ऐसे है जैसे परिंदे के पाँव के साथ अटका हुई कोई चीज़ है, जब वो परिंदा उड़ेगा तो गिर जाएगी। ऐसे ही है। तो जब तक आपने ख्वाब नहीं बयान किया तो वो परिंदे के पाँव पर दाना है, ठीक। जब बयान कर दिया तो वो गिर जाएगा। अब आपने बयान कर दिया। और दूसरा इसके बारे में सबसे बेहतरीन ये है कि जब भी खौफनाक ख्वाब आए ना, आपने पहलू भी बदल लेना है। अगर आप राइट साइड पर हैं तो बाएं चले जाएं, बाएं हैं तो राइट चले जाएं। अच्छा। और ला हौला वला कुव्वत इल्ला पढ़ें और अपने लेफ्ट साइड पर 3 दफ़ा जो है आप थू थू करके ना थूक लें। अच्छा। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें, ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ें। अगर नुकसानदेह वाला खौफनाक ख्वाब है तो आप उसके नुकसानात से इंशाल्लाह बच जाएंगे। ठीक। मजीद सुबह कुछ ना कुछ सदका करें। ये जो इन्होंने ख्वाब बयान किया है कि कुछ जाल लगाया हुआ है, यानी ये किसी काम की कोशिश में है, बहुत मेहनत के बाद। ये जाल वाला काम, शिकार वाला काम एक मुश्किल तरीन काम है, बड़ा रिस्क वाला काम है, मगर उसके बाद इनके हाथ में वो चीज़ लग जाती है। इस पर ये सदका करेंगे। अगर उसमें कोई इनके लिए नुकसानदेह चीज़ें हैं तो दूर हो जाएंगी, फ़ायदे वाली चीज़ें हैं तो अल्लाह इनके लिए मज़ीद आसान कर दे। ठीक है जी, एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और फिर हम ये भी पूछेंगे कि जो हमें अच्छे बुरे जो भी ख्वाब आते हैं उसके लिए जो सदकात हमें करने पड़ते हैं उसके लिए क्या करना है। क्या हमें जैसे कुछ को लोग कहते हैं कि गोश्त काट के छत पे डाल दो, काले चने उबाल के सहन में डाल दो, या फिर किसी गरीब को खाना खिला दो, कौन सा सही तरीका है ये हम आपको ब्रेक के बाद बताएंगे। टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक टू वॉचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा। और हम अच्छे बुरे ख्वाबों की ताबीर के ऊपर बात कर रहे हैं, आपकी कॉल्स भी शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी वालेकुम सलाम, आमिर आरबी मुल्तान से बात कर रहा हूँ मैं। जी भाई, क्या कहेंगे? मुफ्ती साहब से मैंने बात करनी थी। मैंने उनसे ये बात करनी थी कि मेरी ना वाइफ जो है उनको ना रात को मतलब बहुत अरसे से तकरीबन 4-5 साल से बहुत ज्यादा इस तरह के ख्वाब आते हैं कि वो बच्चों को लेके भाग रही है और पीछे उसके कोई मतलब के कोई ऐसे लोग लगे हुए हैं कि नजर भी नहीं आता उसको। अच्छा। और रात को ऐसे डरती है बहुत ज्यादा, ख्वाब में हद से ज्यादा ऐसे डरती है, बहुत ज्यादा डर उसको लगता है। ये सिर्फ मेरी वाइफ के साथ घर मसला है और किसी के साथ भी नहीं है, ना बच्चों के साथ है ना मेरे साथ है। ठीक है, ये बात कीजिएगा। जी, इसका बेहतरीन हल ये है कि वो हमारी बहन जिसको ये ख्वाब आते हैं वो रात को बावज़ू होकर हमेशा सोए। एहतमाम करे कि वो बावज़ू हो और नमाज़ पढ़ के सोए और अल्लाह बिस्मिक अमूत व अहया और आयतुल कुर्सी वगैरह और आखिरी 2 कुल जो है सूरह फलक और नास पढ़े। हर रोज़ इस चीज़ का एहतमाम करे, कोशिश करे, सुबह शाम के अज़कार भी करे और इंशाल्लाह ये ख़त्म हो जाएंगी। देखिए, ख्वाब की जो 3 किस्में हैं उनमें एक ख्वाब की ये किस्म है कि हदीस नफ्स इसे कहते हैं कि अपने ही नफ्स के अंदर जो सारा दिन बंदा चीज़ों को देखता है, सोचता रहता है, वो उसके सब कॉन्शियस में रात को आ रही होती हैं। इसलिए इनको तो बिल्कुल इग्नोर करना चाहिए। इन ऐसे ख्वाबों को लिफ्ट ही नहीं करानी चाहिए, ना इनको कहीं बयान करना चाहिए। वो जो 2 किस्म के ख्वाब हैं, एक शैतानी तहज़ीर मिन शैतान, जो शैतान डराता है, एक वो, और एक रोया सालिहा। रोया सालिहा तो यकीन अल्लाह की तरफ से हैं, और जो शैतान की तरफ से हैं उसका बेहतरीन हल जो मैंने बता दिया वो करें और सदका साथ करें। देखो सदक़े की शक्ल क्या होगी। पहले एक कॉलर ने भी सदक़े का पूछा था कि सदका किस किस्म का किया जाए। हमारे यहाँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि हम गलत लोगों के पास जाते हैं, वो गलत ताबीर इनको बताते हैं, फिर वो अपने पीछे इनको लगा लेते हैं खाने पीने के लिए, और वो कहते हैं कि इतना गोश्त ले आओ, काले बकरे की सीरी ले आओ, काले बकरे का 20 किलो गोश्त ले आओ। अब वो 20 किलो गोश्त जो है, अब आप अंदाज़ा कर लें कि वो कितने का होगा, 60-70 हज़ार का तो वो होगा। वो ले आए, हमें दें, हमने कब्रिस्तान में फेंक रहे हैं। भाई किस लिए आपने कब्रिस्तान में फेंक रहे हैं? अच्छा, किन वो जी और मखलूक ने खाना है। भाई हम और मखलूक को खिलाने के मुकल्लफ ही नहीं है। सदका आपने खिलाना है फ़ुक़रा मसाकीन को दें, किसी इदारे ने जहाँ बच्चे कुरान याद करते हैं, दीन पढ़ते हैं, उनको आप खिलाएं। किसी भी ज़रूरतमंद की आप ज़रूरत को पूरा कर दें, ठीक है। वो चाहे पैसे की नकदी की सूरत में हो, चाहे खिला पका कर हो। ये बताना भी कोई ज़रूरी नहीं कि ये सदका है, ये फ़लाँ है, ये फ़लाँ है। आपकी नीयत को अल्लाह जानता है। जी, एक और कॉल शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। अहमद, क्या कहेंगे? जी शबीर अहमद बात कर रहा हूँ लाहौर से। बोलिए, क्या पूछेंगे? मैंने ना अपने ख्वाब की तबीर पूछनी थी कि मुझे ना ख्वाब में ना सांप नजर आते हैं। अच्छा। और वो मेरे पीछे लग जाते हैं। अच्छा। तो मैं उनके आगे आगे भागता हूँ, तो भागते भागते ना मैं उड़ने लग जाता हूँ। सांप का कलर क्या है? सांप का कलर क्या पूछ रहे हैं? वो सांप होते हैं, वो ब्लैक कलर के होते हैं, 3-4 होते हैं। कोई अच्छा। छोटे होते हैं, कोई बड़े होते हैं।
अच्छा, تو وہ ایسے ہوتا ہے کہ جب وہ میرے پیچھے لگتے ہیں نا تو میں ایسے بھاگنے لگ جاتا ہوں. تو جب بھاگتا ہوں نا تو ایسے بھاگتے بھاگتے میں اڑنے لگ جاتا ہوں. اڑنے بھی لگ جاتے ہیں. جی ہاں, زاہد صاحب کیا کہیں گے؟ یہ سانپ جب ان کے پیچھے پڑتے ہیں تو یہ دیکھیں اڑنے لگتے سانپ دشمنی کی علامت ہے کہ آپ کی کوئی نہ کوئی دشمنی یا آپ کا کوئی نہ کوئی حسد ہے. اگر تو وہ سانپ اس کو کاٹ لیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دشمن بھی ہے اور آپ کے اوپر غالب بھی ہے. اور یہ اس کا اڑنا یا اسی طرح اڑنے والی بات نہیں ہے, یہ تو سمجھ لو کہ شیطان کی طرف سے ہے کہ یہ بار بار اگر ایک دفعہ خواب آئے شیطان سانپ وغیرہ یا کسی اور شکل میں ہے تو اس کی تو تعبیر تو یہی ہے کہ آپ کو بے جا اذیت دینا چاہتا ہے اور اس سے آپ بچے. اور اگر خواب بار بار آئے تو پھر سمجھ لو کہ آپ کو اسیب کی علامت ہے, کوئی جن ہے جو آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے, کوئی حاسد ہے جو آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے, جو بار بار آتا ہے. خواب تو کبھی کبھار آتا ہے نا, اور ایک جو مثلا بار بار سانپ کو دیکھنا, بار بار چھپکلی کو دیکھنا, بار بار بھینسوں کو دیکھنا, جانوروں کو دیکھنا, اوپر سے نیچے گرنا, یا اسی طرح بلندی سے نیچے کوئی مار رہا ہے, کوئی کاٹ رہا ہے, کوئی ڈبو رہا ہے, یہ تمام خواب کی دو شکلیں ہیں. پہلی شکل یہ کہ یہ شیطان کی طرف سے اذیت دینا چاہتا ہے وقتی طور پہ یا مستقل. دوسری شکل یہ ہے کہ آپ کا کوئی حاسد یا دشمن ہے جو آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے. آپ کو اس سے بچاؤ کے لیے اللہ تعالیٰ کی مدد مانگنی چاہیے. اس کا بہترین طریقہ یہ ہے اعوذ باللہ من شر الشیطان و شر ما فیہ, اور ایک باقاعدہ جو مسنون دعا ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ و عقابہ و شر عبادہ ومن حمدات الشیاطین اعوذ بک ربی یحضرون. جب بھی رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کو کوئی گھبراہٹ ہو یا رات کو کوئی بوجھ پڑے, اچانک اٹھ جائے, یا خواب دیکھ رہا ہے, خواب کے دیکھنے کے بعد اچانک خوف سے بھاگنا یا ڈرنا شروع ہو جائے, فوراً سے پہلے یہ دعا پڑھے اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ, تاکہ جو اس کے اوپر وقتی دباؤ آیا ہوا ہے وہ تو فوراً اترے نا, جو مستقل ہے وہ بعد میں اس کے وظائف کا اہتمام کریں انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ہم بریک لیں گے. بریک کے بعد ہم یہ پوچھیں گے کہ جو مسلسل کسی کو کوئی ایک ہی خواب, بہت پرانے خواب ہوتے ہیں مگر ایک ہی خواب آ رہا ہوتا ہے. کچھ لوگوں کو پیرنٹس ان کے خواب میں بہت آتے ہیں, اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پیرنٹس نے کالے کپڑے پہنے ہوئے تھے, ہمارے خواب میں آئے مرنے کے بعد, تو وہ جو کالے کپڑے کیا وہ سوگ میں ہے, وہ خوش نہیں ہے ہماری کسی حرکات سے, یا پھر وہ چٹے کپڑے پہنے تو وہ بہت خوش ہیں, وہ جنت میں ہیں, وہ پھل کھا. یہ کس طریقے کے خواب کی یہ کیا تعبیر ہوتی ہے, اس کے بارے میں جانیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک, واچنگ مارننگ وتھ فضا. اور ہم بریک سے پہلے جو سوال کر رہے تھے وہ یہ تھے کہ ایک خواب جو ہے وہ مسلسل آتا ہے, چاہے برا خواب ہو اچھا خواب ہو, مگر ایک خواب مسلسل آتا ہے انسان کو جو اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا. وہ اس کے بارے میں وضاحت کر دیجیے گا. آپ نے برے خواب کے بارے میں تو بتا دیا تھا کہ وہ جنات کی طرف سے ہوتا ہے اور وسوسہ وہم, بٹ اس کے ساتھ یہ والی جو چیز ہے کہ اچھا خواب بھی اگر آ رہا ہے اور مسلسل آ رہا ہے بار بار, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں اچھا خواب جو مسلسل آ رہا ہے یا تو آپ کو کوئی اشارہ کر رہا ہے کہ آپ کو کچھ کرنے کے کام آپ کے ایسے ہیں کہ جو باقی ہیں اس کو کرنا چاہیے. مثلا فرض کریں کوئی آدمی جیسے ایک خواب ہے کہ بار بار وہ پیپروں میں پاس ہو رہا ہے, یا پیپر وہ جو دیے ہوئے ہیں پاس ہوا ہے اس کے اندر بار بار پھر پیپر دے رہا ہے, یا بس اوقات یہ ہے کہ پیپر میں گیا ہے اور اس میں تکلیف میں ہے. حالانکہ دونوں شکلیں ایسی ہیں کہ اب جو اچھے والا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو تھوڑی تھوڑی آزمائش آتی جائے گی, آگے بڑھتے جائیں گے. اچھا, نوجوان لڑکے لڑکیوں کو خواب آتے ہیں شادی کے, زیادہ تر لڑکیاں دیکھتی ہیں کہ میری اس لڑکے سے فلانے لڑکے سے شادی ہو رہی ہے, اور جس لڑکے کو جانتی ہیں وہی خواب میں بار بار آ بھی رہا ہوتا ہے. لڑکوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ کوئی ایسی حور پری یا خوبصورت لڑکی جو ان کے خوابوں میں آتی ہے کہ میری شادی ہو رہی ہے, رات کو دوست کی شادی اٹینڈ کر کے آتے ہیں. اس میں کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں میں نے آپ کو بتایا تھا خواب کی 3 قسم کی شکلیں ہیں, ایک تو رحمان کی طرف سے, ایک شیطان کی طرف سے, اور ایک نفسیات اس کے اپنے نفس اور تمنائی خواب ہے. تو یہ جو صبح انسان دیکھتا ہے وہی رات کو دیکھنا شروع کر دیتا ہے, اور جو زندگی میں چل رہا ہوتا ہے, جو چاہ رہا ہوتا ہے, جو سوچتا ہے وہی شیطان. اور بس اوقات شیطان اس کو بار بار دکھا رہا ہے, اور بس اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ شیطان اس کو بار بار دکھانے کے ساتھ ساتھ اس کو ترغیب دے رہا ہے. اور ایک یہ بھی شکل ہو سکتی ہے, لیکن ہر ایک میں نہیں ہم کہہ سکتے کہ اگر دونوں کا لنک ہے زندگی میں جاگتے جاگتے تو ہو سکتا ہے کہ کوئی آدمی اس کو فوکس کر کے وظیفہ کر رہا ہو
ताकि ख्वाब में आके उसको उसकी तरफ माइल करे। अच्छा, ये भी मुमकिन है, यानी अच्छा। वजीफ़ा करके उसको एक अपनी और तरफ आखिरी खींचे। सवाल करना चाहूँगी क्योंकि प्रोग्राम का वक्त अब बस थोड़ा सा रह गया कि ये वालिदैन के ख्वाब आते हैं, जब वालिदैन हमारे पास से रुखसत हो जाते हैं तो कोई जो है ना कोई बहुत खुश होते हैं, कभी कोई वालिदैन ख्वाब में रो रहे होते हैं, कभी कुछ लोग कहते हैं काला कपड़ा पहना तो सोग में है वालिदैन, कुछ चिट्टा कपड़ा पहने तो माँ बाप आपकी हरकत से बहुत ज़्यादा खुश हैं। ऐसे बहुत सी चीज़ें होती हैं, तो मुझे बताइएगा वालिदैन का ख्वाब में आना, किस तरीके से आना, आपको अलार्म देना, वो क्या है? देखिए जी, ख्वाब में वालिदैन का आना और उनके लिबास और उनकी कैफियत से ये समझना कि ये किस हालत में, ये बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा। हाँ, पहली बात तो ये है कि अगर वालिदैन खुश आ रहे हैं, अच्छे लिबास में आ रहे हैं, खुशहाल मिजाज में आ रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो अच्छे हालात में हैं। ठीक। और उनके लिए मज़ीद दुआओं की ज़रूरत है, उनके लिए सदका करना चाहिए, चूँकि हदीस में आता है कि जब बंदा फौत हो जाता है तो उसके सारे मामलात डिस्कनेक्ट हो जाते हैं इस दुनिया के साथ, सिवाय 3 चीज़ों के। एक ये है कि उसने नेक औलाद, वो जो पढ़ाई या सदका जारिया है। अच्छा, अब ये नेक औलाद जब सदका जारिया करती, नेकी करती, तो ऑटोमेटिक उसका हिस्सा वालिदैन को जा रहा होता है। अच्छा, इसलिए इनको उनके लिए सदका जारिया इस करना कि वो और खुश हों, उनके लिए और आसानियाँ आगे पैदा हों, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे। अगर वो खुशहाल नहीं आ रहे तो इसका मतलब यह है कि उनके लिए कुछ मुश्किलात हैं, तब भी इस सूरत में भी उनके लिए इस्तिग़फ़ार करना, उनके लिए दुआ करना और सदका करना, ताकि हदीस में बल्कि आता है कि एक बंदे को अजाब हो रहा होता है और अचानक वो अजाब कुछ देर के लिए टल जाता है, तो पूछा जाता है कि या अल्लाह अचानक टल गया, फरमाया तेरे अजीज़ों में से किसी ने तेरे लिए दुआ की है तो अल्लाह ने तेरे अजाब में तखफीफ कर दी है। तो यकीनन ख्वाब में वालिदैन का आना, और अगर खुशहाल हैं तो इसका मतलब है जो वो नेकी के काम अच्छे के करके गए थे अब तुम भी वही काम करो। तो हमारे वालिदैन जो है मरने के बाद हमें कोई मैसेज देते हैं क्या, हमारे ख्वाब में आके हमें बताते हैं? देखें, ये हो सकता है, मसलन बसा औकात ये है कि आपके वालिदैन पहले खुश थे, आपको मिले, दूसरे ख्वाब में आपको रोते हुए मिले हैं, तो और बसा औकात ये भी होता है कि तूने मुझे मार दिया है। मुझे मारने का मतलब यह है कि तूने मेरी नेकियों को तूने मार दिया है। मैं कुछ ऐसे काम, मसलन कोई वालिदैन दरख्त लगा के गए थे घर में, अब बच्चे थोड़े से मम्मी डैडी इस तरह हुए कि उसके पत्ते गिरने शुरू हुए, उसके तकलीफें ख्याल नहीं किया, तो वो पत्तों के गिरने की वजह से सफाई का मसला होता है, वो कटवा देते हैं। उन्होंने कटवाया, गोया कि उन्होंने उसको इशारा कर दिया कि दरख्त नहीं तूने काटा, तूने मुझे काट दिया है, तो लिहाजा तू किसी और जगह जो है ना कोई नेकी का काम कर। अब वही बच्चे अगर किसी और जगह सदका जारिया का कोई वाटर कूलर वगैरह इस तरह का पानी का इस्तेमाल कर देंगे, बाद में वालिदैन अगर मिलते हैं तो खुश होकर मिलते हैं कि तूने मुझे खुश कर दिया है, तो इसका मतलब यह है कि आप कुछ नेकी वाला ऐसा काम करें। और एक बात है, जब भी फौज शुदा आपको मिलता है और कोई चीज़ मांगता है तो इसका मतलब है कि आपसे कुछ दुआएं चाह रहा है, वो दुआएं जो उसको पीछे से पहुँचे। और दुआएं और सदका खैरात वगैरह, जैसा कि प्रोफेसर साहब ने बताया, दुआएं वगैरह हर वक्त वालिदैन के लिए करते रहना चाहिए, हत्ता कि ज़िंदा हो तो रब्बी रहमुहुमा कमा रब्बा यानी सगीरा, और फौत हो तो रब्बाना फिल्ली वाली वाली दैया वलिल मोमिनीन यौम यकुमुल हिसाब। उसके बाद इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ आप भी खुश और आपके वालिदैन भी खुश। बहुत बहुत शुक्रिया, आप सबको जुमा मुबारक हो। और हमारी तरफ से बस ये रिक्वेस्ट है कि जब आप अपने लिए दुआओं में हाथ उठाएं तो सदका जारिया हम लोगों के लिए भी और बाकी लोगों के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए भी दुआ ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।